अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी का अगला हिस्सा। पिछली किस्त में हमने पढ़ा कि आलम का राज सिराज महानूर के सामने लेकर आता है और महानूर का दिल बुरी तरह टूट जाता है। आगे हम देखें क्या होता है। चलिए उसकी तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले आप सबसे गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कहानी पसंद आए तो आगे लाइक शेयर कीजिए और लाइक करना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। महानूर, तुम कहीं नहीं जाओगी, मैं तुम्हें सब बताऊंगा। सारी जिंदगी तुम्हारे पाँव पकड़ूंगा, तुम मुझे हर वक्त जलील करती रहना, पर मेरे पास रहना, मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, तुम्हारे बगैर रहने का मैं सोच नहीं सकता। तुम इस खबरदार, जब मेरा नाम भी लिया तो। महानूर, मेरी बच्ची आलम को। क्या बाबा, क्या? हाँ, तो आपके घर में अब मेरे लिए कोई जगह नहीं है? महानूर ने इस्माइल साहब के कुछ बोलने पर अजीब बात करना शुरू कर दी। अगर नहीं है जगह तो बताए मुझे, मैं किसी सड़क पर या किसी यतीम खाने में रह लूंगी। महानूर ने चीखते हुए कहा। उसकी आवाज और बात पे जैसे सबको वहां सांप सूंघ गया। महानूर, बाबा का ये मतलब नहीं था। सिराज बीच में बोल पड़ा। अगर वो मतलब नहीं था तो क्यों ऐसा कुछ बोल रहे हैं? हाँ। उसकी बात पे सिराज खामोश हो गया। इस्माइल साहब को बहुत तकलीफ हुई थी। जिंदगी में पहली बार महानूर ने उनके साथ बदतमीजी की थी। बस जानते थे अभी वो अपने होश में नहीं है। महानूर, तुम कमरे में जाओ, हम इस पे बाद में बात करेंगे, आलम ने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा। महानूर जल्दी से पीछे हो गई। सोचना भी मत मैसा आलम, मैं अब तुम्हारे साथ कभी नहीं रहूंगी। तुम तो यही चाहते हो ना कि तुम्हारी शक्ल देख देख के मजीद तकलीफ में रहो, पर अब ऐसा नहीं होगा। महानूर प्लीज ऐसा ना बोलो। मैं आलम की आंखों में आंसू थे जिन्हें बार बार आंखों में उतारना चाहता था, पर हर बार महानूर की बात उसने बहा देती थी। दिल था जो जैसे चलने को था। इस वक्त कोई आलम को देख लेता तो मानता ही नहीं कि ये आलम वही है जो हर वक्त अब एक गुस्सा और संजीदा अंदाज में रहता था, और अभी वो एक छोटी सी लड़की के लिए इतना रो रहा था। पर कोई ना ये समझ पाता कि ये लड़की उसके लिए कितनी जरूरी थी। मानूर, मेरे लिए ना सही, प्लीज बस एक बार हमारे बच्चे के लिए मेरी बात सुन लो। बेशक तुम मुझे माफ ना करना, पर ये दूर जाने वाली बात ना करो। नहीं मिस्टर आलम, सोचना भी मत अब। और ये बच्चा, इसके अंदाज में तंज था। आलम की निगाहें बस उसका चेहरा देखे जा रही थी। सबसे पहले मैं इस गंदगी का काम तमाम कर दूंगी। महानूर, उसकी बात पे आलम गुस्से से चिल्लाया। बस अब ये रौब किसी और पे झाड़ना। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा ये घटिया रूप देखने के बाद मैं तुम्हारे खून को अपने वजूद में रखूंगी? जब मैंने तुमसे इतनी मोहब्बत की तुम वफा न कर सके तो ये बच्चा क्या करेगा? महानूर तो आज जैसे फट पड़ी थी। आज उसने अपने अंदर का सारा गुबार निकाला था। चले भाई। महानूर ने सिराज का हाथ थामा। आलम जल्दी से आगे बढ़ा और महानूर का हाथ थाम लिया। नहीं, तुम कहीं नहीं जाओगी, आलम ने जल्दी से कहा। इसका दूर जाना जैसे उसे मौत से बदतर लग रहा था। खबरदार, जब तुमने अपनी मनमानी करने की कोशिश की। मेरी बहन अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। समझे, जितना तुमने उसके साथ बुरा करना था तुम कर चुके। अब उसका भाई उसके साथ है, सिराज ने आलम का हाथ झटकते हुए कहा। आलम जानता था कि वो महानूर को इस वक्त रोक नहीं सकता और न वो कोई भी कदम उठा सकती थी। महानूर ने सिराज का हाथ थामा और बाहर जाने लगा। अंकल प्लीज आप। आलम इस्माइल साहब के पास आया। चटाक, एक और थप्पड़ आलम को लगा जो इस्माइल साहब ने मारा था। ये सिला दिया तुमने मेरे भरोसा का आलम। ये सिला, कितना मान था मुझे तुम पे। और तुमने क्या किया? देखो मेरी बेटी को, ऐसी थी कि मेरी बेटी ऐसी थी? तुमने क्या हाल कर दिया मेरी बेटी का। कितना तड़पी वो हम सबके सामने, और तुमने अपनी खुदगर्जी में सब तबाह कर दिया। अरे कुछ तो शर्म करो, अभी भी तुम मुझसे अपने साथ रहने का बोल रहे हो। उनकी बात पे आलम नजरें झुका गया। चलो सिराज, मुझे भी अभी इस इंसान का चेहरा नहीं देखना। इससे पहले कि इस्माइल साहब बाहर जाते आलम ने उनके हाथ थामना चाहा, जिसे वो झटक गए। अंकल, मैं जानता हूँ मेरा गुनाह माफी लायक नहीं है, पर अंकल प्लीज महानूर को कोई भी गलत कदम ना उठाने दीजिएगा। प्लीज अंकल, मेरे बच्चे को कोई नुकसान ना होने दीजिएगा, प्लीज।
انکل مہانور ابھی بہت غصے میں اور تکلیف میں، پلیز انکل اسے کوئی بھی غلط فیصلہ نہ کرنے دیجیے گا، میرا بچہ آپ کے پاس میری امانت ہے۔ عالم کے لہجے سے اس کی تکلیف کا اندازہ ہو رہا تھا۔ اس کی بات پہ ایک پل کو اسماعیل صاحب رکے۔ چلو سراج، وہ بھی مریم بیگم کا ہاتھ تھامے نکلنے لگے، جو کھڑی بس روئے اور کانپے جا رہی تھی۔ سراج دروازے کے پاس پہنچا، جب نظر مرحا پہ پڑی۔ تم ہو اس سب کی جڑ مرحا بیبی، تمہاری وجہ سے میری بہن کی زندگی برباد ہو گئی، تمہاری وجہ سے مہانور اس حال میں ہے، اب خوش ہو جاؤ تم۔ اس کی بات پہ مرحا نے سر ہلانے لگی، نہ میں سر ہلانے لگی، اس سے بولا نہیں جا رہا تھا، وہ بس سسک رہی تھی۔ اب پڑی رہو ساری زندگی اپنے اس بھائی کے در پہ، اب تم پہ میں تھوکنا بھی پسند نہ کروں۔ سراج کے لہجے اور آنکھوں میں ان دونوں بھائی بہن کے لیے نفرت تھی۔ سراج کی بات پہ مرحا کی آنکھیں جیسے بے یقینے میں کھل گئی۔ سراج مہانور کا ہاتھ تھامے لمبے لمبے ڈھک برتن باہر نکل گیا۔ مریم بیگم اور اسماعیل صاحب بھی چلے گئے، پیچھے بس خاموشی اور ویرانی رہ گئی، ایک دل کو چیر دینے والی خاموشی۔ گاڑی میں بھی بس مہانور کی سسکیاں گونج رہی تھی۔ اس کے ماما اور بابا نے اسے چپ کروانے کی بہت کوشش کی، پر وہ چپ نہیں ہو رہی تھی۔ یہ اس کے بس میں نہ تھا۔ محبت میں اتنا بڑا دھوکہ کھایا تھا اس نے۔ دل کی تکلیف ہر سیکنڈ کے ساتھ بڑھے جا رہی تھی۔ بار بار عالم کا جھکا چہرہ سامنے آ رہا تھا۔ کیوں عالم، کیوں مجھے اتنا بے مول کیا؟ کیا اوقات رہ گئی میری سب کی نظر میں؟ مہانور، کیوں اس انسان کے لیے روئی جا رہی ہو جو اس قابل نہیں کہ اس کے لیے آنسو بہائے جائے؟ سراج نے اپنی گاڑی کو ٹرن کرتے ہوئے کہا، بھائی میرے بس میں نہیں ہے۔ مہانور سسکتے ہوئے منمنائی، کتنا گھٹیا نکلا عالم، کیا سمجھتا تھا میں اسے، اور کیا نکلا وہ۔ ہمیشہ میں اس کا احسان مند رہا کہ اس نے میری بیٹی کو اس مشکل حالات میں سنبھالا، اور وہ… سراج نے ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے انہیں چپ رہنے کا اشارہ کیا، کیونکہ اس سے مہانور مزید ہرٹ ہو رہی تھی۔ اسماعیل صاحب شیشے سے باہر دیکھنے لگے۔ کچھ دیر تک وہ لوگ گھر پہنچے تو مہانور بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اسماعیل صاحب اور مریم بیگم دونوں پریشان ہو گئے۔ ماما بابا آپ لوگ جائے آرام کریں، میں دیکھتا ہوں مہانور کو۔ دن کا تقریباً 1 بج رہا تھا۔ مہانور کمرے میں بیٹھی رو رہی تھی، جب سراج اس کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ مہانور، کتنا رونا ہے آپ نے؟ کیوں ایسے رو کے ہم سب کو تکلیف دے رہی ہو؟ وہ انسان اس لائق نہیں کہ تم اس کے لیے رو۔ اس کی بات پہ مہانور سراج کے گلے لگے مزید رونے لگی۔ بھائی، عالم نے میرے ساتھ وہ سب کیا، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ بھائی، میں نے تو محبت کی تھی عالم سے، میرے وہم و گمان میں نہ تھا کہ عالم میرے ساتھ وہ سب کرے گا۔ مہانور نے ہچکیاں لیتے ہوئے سراج سے کہا، بس ادھر دیکھو۔ سراج نے اس کے آنسو صاف کیے۔ رونے سے کیا سب ٹھیک ہو جائے گا؟ بلکہ تمہاری طبیعت مزید خراب ہو جائے گی۔ عالم کے لیے اب بس صرف پچھتاوا رہ گیا ہے، اب وہ بیٹھا اپنی غلطیوں پہ رو رہا ہوگا۔ مہانور مہانور، آپ جیسے آگے آپ جیسا چاہو گی ویسا ہی ہوگا، بس آپ نے رونا نہیں، اپنے بھائی کے لیے ہی نہ رونا، اوکے؟ سراج نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، بھائی آپ مجھ سے پرامس کرے کہ جو میں کرنا چاہوں گی آپ میرا اس میں ساتھ دیں گے۔ مہانور نے اپنی ہتھیلی اس کے سامنے کرتے ہوئے کہا، پکا وعدہ، جو آپ چاہوں گی اب وہی ہوگا۔ اب تھوڑی دیر کے لیے سو جاؤ، آپ کو نیند کی بہت ضرورت ہے۔ سراج نے اس سے وعدہ تو لے لیا تھا، پر وہ خود اس بات سے انجان تھا کہ وہ کیا چاہے گی۔ چلو شاباش، تھوڑا اب سو جاؤ۔ مہانور خاموشی سے لیٹ گئی۔ سراج نے اس پہ کمبل صحیح سے اڑایا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ پیچھے مہانور پھر سے رونے لگی۔ اتنا آسان تو نہ تھا کہ اتنا بڑا دھوکہ کھانے کے بعد وہ روتی بھی نہ۔ عالم، آئی ہیٹ یو، اتنی بے مول تھی میں آپ کے لیے۔ پھر کسی کی یاد کے تحت اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھا، سکون کی ایک لہر اس کے وجود میں دوڑ گئی۔ اب اس بچے سے بہت محبت محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ یہ اس کی محبت کی نشانی تھی۔ بے شک حالات نارمل نہ تھے، پر اب کم سے کم وہ اس بچے کے معاملے میں پرسکون تھی۔ عالم کے سامنے تو اس بچے کو مارنے تک کی دھمکی دے آئی تھی، پر اب وہ ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ آنکھیں بند کرتی تو عالم کی یاد اس پہ حاوی ہوتی اور اس کی آنکھیں نم کر جاتی۔ ان سب کے جانے کے بعد وہاں موت جیسی خاموشی چھا گئی۔
بھائی آپ پلیز خود کو سنبھالیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، مرحا نے عالم کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس کا خود دل بہت تکلیف میں تھا، سراج کی بات اور اس کا لہجہ سب اسے بہت تکلیف دے چکا تھا۔ مرحا نے عالم کا ہاتھ تھاما اور اس کی پشت کو چوما۔ بھائی میں جانتی ہوں جس تکلیف سے آپ گزر رہے ہیں، میں یا کوئی اسے کبھی سمجھ نہیں سکتا۔ بھائی وقت کے ساتھ ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نہیں میرا، اب کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکے گا۔ میری مانو، تم نے دیکھا تھا نا اس کے لفظوں اور اس کی آنکھوں میں کتنی نفرت تھی۔ مرحا، اسے جو میں نے زخم دیا ہے وہ کبھی بھی نہیں بھر سکے گا، میں اسے جتنا بھی معافی مانگ لوں وہ… بھائی آپ کیوں نا امید ہو رہے؟ بھائی وہ آپ سے بہت محبت کرتی ہے، دیکھیے گا وقت لگے گا اور اس کی یہ نفرت بھی ختم ہو جائے گی۔ اس کی یہ بات پہ عالم نے امید بھری نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ مرحا کے الفاظ کہیں نہ کہیں اسے حوصلہ دے رہے تھے۔ مرحا نے دیکھا عالم کا چہرہ ضبط سے بالکل لال ہو چکا ہے۔ بھائی مہانور نے جو سب فیس کیا ہے وہ بہت مشکل تھا بھائی، اس کا ایسا ری ایکشن بنتا تھا، ہم اس سے یہ امید نہیں رکھ سکتے تھے کہ وہ اس بات پہ کوئی بڑا ری ایکشن نہ دے۔ میرو، میں نے تمہاری زندگی بھی برباد کی نا، میں جانتا ہوں تم سراج سے کتنی محبت کرتی ہو اور میری اس غلطی کی وجہ سے سراج اب تم سے خفا ہو گیا ہے۔ عالم تو پچھتاوے سے گھرا ہوا تھا۔ بھائی مجھے اللہ پہ بھروسہ ہے، دیکھیے گا سب ٹھیک ہو جائے گا، پر اس سب میں وقت لگے گا۔ اور جہاں تک بات ہے سراج کی، تو بھائی وہ مجھ سے زیادہ دیر ناراض نہیں رہ سکتے، میں جانتی ہوں بہت جلد وہ میرے پاس واپس آئیں گے، اپنی ناراضگی ختم کریں گے۔ اچھا چلے میں کھانا لگاتی ہوں، آپ تب تک فریش ہو جائے، پھر کھانا کھاتے۔ مرحا نے اٹھتے ہوئے کہا، نہیں مرحا، مجھے کچھ بھی کھانے کا دل نہیں ہے، تم کھا لو، میں کمرے میں جا رہا ہوں۔ پر بھائی… نہیں مرحا، مجھے کچھ نہیں کھانا، نہ جانے مہانور کس کنڈیشن میں ہوگی، کچھ کھایا بھی ہوگا یا نہیں۔ بھائی آپ فکر نہ کرے، اس نے ضرور کچھ کھا لیا ہوگا، سب ہے نا اس کے پاس، اس کی کنڈیشن کی وجہ سے ضرور اسے کچھ کھلایا ہوگا۔ نہیں میرو، تم نہیں جانتی مہانور کو، پریشانی، دکھ یا کوئی بھی جذباتی حالات ہو تو وہ کچھ نہیں کھاتی، اور آج جو اسے دکھ ملا ہے نا مرحا، وہ تو اسے توڑ چکا ہے۔ بھائی اللہ پہ بھروسہ رکھے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مرحا مسلسل اسے حوصلہ دیے جا رہی تھی۔ عالم اٹھ کے اپنے کمرے میں چلا گیا، مرحا بھی خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی، کیونکہ ان حالات میں وہ بھی کچھ کھا نہیں سکتی تھی۔ وہ کمرے میں آیا تو نظر سیدھا ڈریسنگ ٹیبل کی چیزوں پر پڑی۔ بے شک مہانور صرف 3-4 دن ہی اس کمرے میں رہی تھی، پر اب یہ کمرہ اسے مہانور کے بغیر کھانے کو دوڑتا تھا۔ عالم بستر پہ بیٹھا رو رہا تھا، اور یہ پہلی بار تھا وہ زندگی میں کبھی کھل کے رویا تھا۔ وہ کسی کے سامنے کبھی نہ رویا تھا اور اپنی کمزوری وہ کسی پہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مہانور، آئی ایم سوری، میری جان پلیز واپس آ جاؤ، تمہارا عالم تمہارے بغیر اب نہیں رہ سکتا۔ مہانور، میری محبت تمہارے لیے ہمیشہ سچی تھی، تم نے کیسے بول دیا کہ مجھے تم سے محبت نہیں تھی، اور کیسے تم نے ہمارے بچے کو ایک گندگی بول دیا۔ مہانور، تمہاری آنکھوں میں موجود اس نفرت نے مجھے اجاڑ دیا ہے، میں تمہارے بغیر اب کیسے رہوں۔ عالم ایسے باتیں کہہ رہا تھا جیسے اس کے سامنے موجود ہو اور وہ اس سے معافی مانگ رہا ہو، اپنی محبت کا یقین دلا رہا ہو، وہ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر رہا تھا۔ آج مہانور نہیں تھی جسے وہ اپنے دل کا حال سنا کر خود کو ریلیکس کرتا۔ عالم نے دراز سے سگریٹ نکالی اور وہیں بستر پہ بیٹھا سگریٹ پینے لگا۔ 1 2 3، پھر نہ جانے کتنی سگریٹ وہ اپنے اندر پھونک چکا تھا، پر دل پہ جیسے ایک پل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ عائشہ، تمہیں ایسی سزا دوں گا کہ تم مجھ سے موت کی بھیک مانگو گی۔ اس نے فون نکالا اور اپنے خاص آدمی کو کال کی۔ ہاں مراد، جلدی سے اس پتے پہ جاؤ اور عائشہ کو میرے فارم ہاؤس کے تہہ خانے میں لے آؤ۔ یہ بندہ اس نے ان مجرموں سے ڈیل کرنے کے لیے رکھا تھا جن کو وہ قانون کے ذریعے سزا نہیں دے سکتا تھا۔ وہ خود فارم ہاؤس کی طرف نکل گیا۔ عائشہ بیٹی کوئی ناول پڑھ رہی تھی جب اچانک اس کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ اسے لگا کہ شاید اس کی امی آئی ہو، پر اپنے سامنے ایک نقاب پوش کو دیکھ کر اس کا سانس اٹک گیا۔ کون تھا اور یہ اس کے گھر کے اندر کیسے آیا؟ اس سے پہلے کہ وہ چیختی، نقاب پوش نے جلدی سے اس کے منہ پر ایک سفید رومال رکھا۔ رومال پہ کلوروفارم لگا تھا جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گئی۔ نقاب پوش نے بڑی مہارت سے اس کے گھر سے غائب کیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ عالم کے فارم ہاؤس کے تہہ خانے میں موجود تھی۔
سر یہ وہ لڑکی جس کا آپ نے بولا تھا، مورال نے اسے کرسی پہ باندھتے ہوئے کہا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھی، اسے ہوش میں لاؤ۔ عالم کی سنجیدہ آواز تہہ خانے میں گونجی۔ پانی کے چھڑکاؤ کی وجہ سے وہ ہوش میں آ گئی تھی۔ کلوروفارم کا زیادہ مقدار میں استعمال نہیں کیا گیا تھا۔ عائشہ ہوش میں آئی تو آہستہ آہستہ اسے سب یاد آنے لگا۔ سامنے ہی عالم کرسی پہ ٹانگ رکھے بیٹھا تھا، جبکہ مورال اس کے پیچھے کھڑا تھا اور دونوں ہاتھ کمر پہ باندھے ہوئے تھا۔ عالم بھائی آپ، شکر ہے آپ ہے، یہ گھٹیا انسان مجھے یہاں زبردستی چٹاک۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات پوری کرتی تہہ خانے میں ایک زوردار تھپڑ کی آواز گونجی اٹھی۔ عالم نے بہت زور کا تھپڑ اس کے منہ پہ مارا تھا۔ ایک پل کو عائشہ کو لگا اس کا جبڑا ٹوٹ گیا ہو۔ عالم بھائی، خبردار خبردار، جو مجھے بھائی بولا تھا۔ تم جیسی گھٹیا لڑکی میری بہن نہیں بن سکتی۔ تم کتنی مکار، حاسد اور شاطر دماغ نکلی۔ میں تم جیسی لڑکی پر بھروسہ بھی کر گیا۔ یہ آپ کیا بول رہے ہیں عالم؟ میں کچھ بھی سمجھی نہیں اور آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں تو اس بار اس نے بھائی بولنے کی غلطی نہیں کی تھی۔ اگر ایک جھوٹ بھی اور بولا تو منہ توڑوں گا تمہارا۔ مجھے مرہا سب بتا چکی ہے کیونکہ وہ کوما سے باہر آ چکی ہے۔ تمہارا سارا سچ مجھے حرف بہ حرف بتا چکی ہے۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے؟ اسے تو مرنا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے بات مکمل کرتی، عالم نے اس کا منہ دبوچ لیا۔ خبردار، جو میری بہن کے بارے میں ایک لفظ بھی منہ سے نکالا تو تمہاری وجہ سے میں نے اپنی مہانور کو برباد کر دیا، اور مرہا بھی تمہاری وجہ سے کوما میں چلی گئی، اور تم کتنی آسانی سے اپنی زندگی جی رہی تھی۔ اب میں تمہیں اتنی تکلیف دوں گا کہ تم موت مانگو گی، موت۔ عالم نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ عائشہ اب کانپ رہی تھی، پر مرہا کے ٹھیک ہونے کا دکھ اب بھی کم نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے بالکل ٹھیک کیا، مرہا نے مجھ سے سراج چھین لیا۔ اگر وہ ہمارے بیچ نہ آتی تو آج کچھ غلط نہ ہوا ہوتا۔ عائشہ مزید اکڑ میں بات کر رہی تھی۔ یہ تم مجھ سے بہتر جانتی ہو کون کس کے بیچ میں آتا، اور یقین مانو آج کے بعد تم ساری زندگی اگر اپنے کیے عمل پر نہ پچھتائی تو میرا نام بدل دینا۔ عالم کے لہجے کا سردبن اسے بہت ڈرا رہا تھا۔ انہی ہاتھوں سے تم نے میری بہن کو دھکا دیا تھا نا، اس لڑکی کو جس نے تمہیں ہمیشہ اپنی دوست مانا۔ اب آج کے دن انہی ہاتھوں سے شروعات کرتے ہیں۔ عالم کے بولنے پہ مورال پاس رکھی ٹیبل پہ جھک گیا۔ ٹینک پہ ایک لوہے کا چھوٹا سا صندوق رکھا تھا، اس میں کچھ تلاشنے لگا۔ مطلوبہ چیز ملنے پہ وہ عالم کے پاس آ کے کھڑا ہو گیا۔ وہ عالم کی بات سے ہی سمجھ گیا تھا کہ عالم اب کیا کرنے والا، اس لیے بغیر اس کے بولے وہ خود ہی وہ آلہ لے آیا تھا۔ یہ ایک خاص طرح کی لمبی سی قینچی تھی، تیز دھار والی یہ قینچی دکھنے میں ہی چمک رہی تھی۔ عائشہ کو لگا شاید وہ اسے ڈرا رہا ہے، ورنہ وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتا تھا، پر شاید وہ سب لوگ عالم کی اس رخ سے بالکل ناآشنا تھے۔ عالم نے وہ قینچی لی اور عائشہ کے بائیں ہاتھ کی سب سے چھوٹی انگلی اس میں دبائی۔ ایک پل کو عائشہ ڈر گئی، پھر وہ خود پہ قابو پا گئی۔ اسے لگا عالم اسے کم از کم لڑکی ہونے کا مارجن دے گا، پر شاید وہ اس بات سے انجان تھی کہ وہ عالم کا کتنا نقصان کروا چکی تھی۔ کلک کی آواز کے ساتھ عالم نے اس کی انگلی کاٹ دی، اور پھر تہہ خانہ عائشہ کی دردناک چیخوں سے گونج اٹھا۔ وہاں سننے والا کوئی نہ تھا۔ اسی طرح ایک ایک کر کے عالم نے اس کے ہاتھ کی ساری انگلیاں کاٹ دی۔ عائشہ نے عالم کی بہت واسطے دیے، پر عالم کو دیکھ کے ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ اس کی کوئی بات سن رہا، بلکہ وہ تو دماغ سے انگلیاں کاٹ رہا تھا۔ عائشہ کے وہم و گمان میں نہ تھا کہ ایسا کچھ ہو جائے گا۔ اس کی اکڑ خاک میں مل چکی تھی، پر اس کا جان تو اس وقت نکلی جب عالم نے اس کے دوسرے ہاتھ کی انگلیاں بھی قینچی میں دبوچ لی۔ عائشہ چیختے ہوئے اس کی منت کرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ ان انگلیوں کو بھی کاٹتا، عائشہ بے ہوش ہو گئی۔ عالم بدمزہ ہوا، قینچی مورال کو دی اور خود اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ اس کی شرٹ پہ خون کے بہت سارے دھبے تھے، فرش خون سے لال ہو رہا تھا۔ بس آج کے لیے لگتا ہے اتنا بہت ہے، کل اس سے زیادہ ڈوز ملے گا تمہیں، عالم نے عائشہ کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ عالم نے مورال کو اشارہ کیا، خود باہر نکل گیا۔ مورال نے نیچے پڑی ساری انگلیاں ایک پکڑنے والے آلے سے اٹھائی اور اس شاپر میں ڈال دی۔ کچھ دیر تک عائشہ کے ہاتھ سے خون بہتا رہا، پھر اس نے اس کے پورے ہاتھ پہ پٹی کر دی۔ عالم گھر چلا گیا۔ اب بھی سکون نہ ملا تو اسے وہ مہانور کے پاس جانا چاہتا تھا، پر اگر وہ غصے میں کوئی غلط قدم اٹھا لیتی تو پھر وہ کیا کرتا؟ بس اسی ڈر کی وجہ سے وہ خاموشی سے اپنے گھر چلا گیا۔
یہ اس کا ایک ڈیول روپ تھا جو آج تک مورال کے سوا کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ آج اتوار تھا، عالم بھی گھر پہ ہی موجود تھا، اب بھی وہ بستر پہ لیٹا بس مہانور کو یاد کیے جا رہا تھا۔ مرحا بھی اپنے کمرے میں تھی۔ عالم نے کل سے ابھی تک کچھ بھی نہ کھایا تھا، نہ ہی اسے کچھ کھانے کو دل کر رہا تھا۔ کھاتا بھی کیسے، ہر ایک پل ایک ہی خیال ذہن میں آ جاتا کہ کیا پتا مہانور نے کچھ کھایا بھی ہوگا یا نہیں۔ وہ صحیح صبح سے کئی بار مہانور کو کال کر چکا تھا، پر وہ تھی ہر بار کال کاٹ دیتی تھی۔ مہانور پلیز کال اٹھا لو پلیز۔ عالم کا میسج وہ دیکھ چکی تھی، پر اس نے صاف اگنور کر دیا۔ عالم نے گہرا سانس بھرا اور اٹھ گیا۔ مرحا بھی کل سے اپنے کمرے میں بند تھی۔ وہ جانتا تھا اس نے بھی کچھ نہ کھایا ہوگا، اس لیے وہ کچن میں چلا گیا تاکہ مرحا کو کچھ کھلا سکے، کیونکہ اس کی طبیعت ایسی نہ تھی کہ وہ بھوکی رہتی۔ مرحا کب سے سراج کو کالیں کیے جا رہی تھی۔ کیا ہے آخر، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ، کیوں بار بار کالیں کیے جا رہی ہو؟ سراج نے کال اٹھاتے ہی ڈانٹنا شروع کر دیا، پر سامنے سے سو سو کی آواز پر وہ ایک گہرا سانس بھر گیا۔ اب اگر رونا ہی ہے تو صاف صاف بتاؤ، کیونکہ مجھے تمہارا یہ رونا دھونا ہرگز نہیں سننا۔ سراج آپ نے وہ سب کیوں بولا؟ قسم لے لے میں نے جان بوجھ کے وہ سب نہیں کیا، بلکہ بھائی کو بھی بہت۔ مرحا میرا دماغ نہ خراب کرو، مجھے فضول میں تمہاری یہ اپنے بھائی کی وکالت ہرگز نہیں سننی۔ اور تم کیسی لڑکی ہو یہ جانتے ہوئے بھی کہ تمہارے بھائی نے میری بہن کے ساتھ کتنا غلط کیا ہے، مگر پھر بھی اپنے بھائی کو ڈیفینڈ کر رہی ہو۔ سراج کو غصے کے ساتھ دکھ بھی تھا، کیسے وہ بھول گئی کہ اس کے بھائی نے مہانور کے ساتھ کتنا بڑا دھوکا کیا تھا، پھر بھی وہ اپنے بھائی کی سائیڈ لے رہی تھی۔ نہیں سراج، میں ایسا نہیں بول رہی، میں تو بس… خیر چھوڑے ان سب کو، آپ نے اس سب کا الزام مجھے کیوں دیا؟ آپ جانتے تھے نا کہ الزام دینے کی ایک وجہ یہ بھی بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ پرسوں جب تمہارے بھائی نے ہمارے سامنے مہانور کی پریگنینسی کا بتایا تھا، کم سے کم تب تو تم بتا سکتی تھی کہ تمہارے بھائی کی اولاد ہے، پر تم نے تب بھی اپنے بھائی کی سائیڈ لی اور اپنا منہ نہ کھولا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس خبر نے مہانور کو توڑ دیا ہے۔ اور تم کیسے کہہ رہی ہو کہ میں تمہیں غلط سمجھ رہا ہوں؟ سراج تم کیا مرحا، کیا تم؟ اب تم میری زندگی میں اپنی ویلیو کھو چکی ہو، اور میری طرف سے تم بالکل آزاد ہو۔ سراج میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ مرحا نے بہت ہمت کر کے یہ الفاظ بولے تھے۔ او تو اب یہ کون سا ڈرامہ ہے تم دونوں بہن بھائی کا آپس میں؟ سراج میں سچ میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آج سے نہیں بہت پہلے سے، اور وہ سب بولنے کو مجھے عائشہ نے بہت مجبور کیا تھا۔ کاش تم یہ سب پہلے بول دیتی تو میرے لیے یہ دنیا کے خوشکن الفاظ ہوتے، پر اب مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے یا نہیں۔ سراج نے بہت مشکل سے یہ لفظ کہے تھے۔ ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ مرحا سے اس سے اظہار محبت کر رہی ہے اور وہ خوش نہ ہو، سکون نہ پہنچ رہا ہو؟ سراج پلیز ایسا نہ بولے، میں آپ کے لیے کچھ بھی ہو کہ اگر کچھ بھی کر سکتی ہو تو صحیح وقت کا انتظار کرو، جو میں بولوں گا وہ تمہیں کرنا ہوگا، اور نہیں کر پائی تو بھول جانا کہ کوئی سراج بھی تھا۔ اتنا بول کے سراج نے کال کٹ کر دی۔ سراج کے الفاظ اس کے لیے بہت تکلیف دہ تھے، کیسے وہ بات بھول جاتی، کوئی سراج تھا، وہ تو اب اس کے رگ برگ میں بس چکا تھا، اب وہ اسے بھولنا اس کے بس میں نہ تھا۔ ہاں میں سراج کی ہر بات مانوں گی، پر میں انہیں کھو نہیں سکتی، وہ بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ مرحا روتے ہوئے بس خود سے بولے جا رہی تھی۔ اسے سراج کی باتیں اتنی تکلیف نہیں دے رہی تھی جتنا کہ اس کا لہجہ، کتنا لاپرواہ لہجہ تھا اس کا۔ سراج میں آپ کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں، میں کبھی آپ کو کھو نہیں سکتی، آپ میرے لیے بہت ضروری ہے۔ ابھی وہ کچھ اور بولتی کہ دروازہ کھلنے کی آواز پہ اس نے دیکھا کہ عالم ناشتے کی ٹرے لیے اس کے کمرے میں آیا تھا۔ عالم نے دیکھا کہ وہ رو رہی تھی، خاموشی سے ٹرے بیڈ پہ رکھی اور مرحا کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، مرحا روتے ہوئے اس کے گلے لگ گئی۔ بھائی سراج مجھ سے محبت نہیں کرتا، وہ مجھ سے بہت نفرت کرنے لگا ہے، لگتا ہے کہ میں نے یہ سب جان بوجھ کے کیا ہے، پر بھائی آپ تو جانتے ہو نا کہ میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، اور وہ… بس مرحا تم کیوں اس کی باتوں کو دل پہ لے رہی ہو؟ میرو میں جانتا ہوں وہ تم سے بہت محبت کرتا ہے، وہ کبھی تم سے نفرت نہیں کر پائے گا۔ ابھی وہ ناراض ہے، پر آپ دیکھنا بہت جلد وہ آپ کے پاس لوٹ آئے گا، بس اسے کچھ وقت دو۔ اس کی بات پہ مرحا نے اپنا سر اٹھایا اور عالم کو دیکھنے لگی۔ پر بھائی اس نے کہا کہ وہ مجھ سے نفرت کرتا ہے۔ مرحا اب بھی مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ کہنے سے کیا ہوتا ہے میرو، پہلے تو میں بھی کہتا تھا نا کہ مہانور سے مجھے نفرت ہے،
पर सच तो यही है कि उसके बगैर जीना भी बेरंग लग रहा है। सिराज की बातों को दिल पे मत लो। जो मोहब्बत करते हैं ना, वो कभी आपसे नफरत नहीं कर पाते। भाई, अब महानूर को वापस ले आओ, मिल्हा ने उसका हाथ थामते हुए कहा। इंशाल्लाह बहुत जल्द लाऊंगा, पर मैं उसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैंने ऐसा कुछ किया तो वो कोई गलत कदम ना उठाए और मेरे बच्चे को वो सब बर्दाश्त करना पड़े। अभी वो बहुत दुखी है, मैं उसे कुछ वक्त देना चाहता हूँ। आलम के कहने पे मिल्हा खामोश हो गई। चलो शाबाश, अब खाना खाओ। जानता हूँ कि तुमने कुछ नहीं खाया, इसलिए अब चुप करके कुछ खाओ। पर भाई, श्श, मिल्हा, अब चुप करके नाश्ता करो। मिल्हा अब खामोशी से आलम के हाथ से नाश्ता कर रही थी। कुछ देर के बाद आलम उसे डॉक्टर के पास ले गया ताकि उसका चेकअप करवा सके। सिराज अपने दोस्त यारम का शुक्रिया अदा करने अस्पताल आया था। वही तो था जिसने उसे आलम की सच्चाई बताई थी। वो एक एजेंसी का बंदा था जो दुनिया के दिखाने के लिए एक डॉक्टर भी था। इत्तेफाक से वो इसी हॉस्पिटल में ड्यूटी देता था जिसमें आलम मिर्हा का चेकअप करवाने ले आया था। सिराज जिससे मिलकर बाहर जा रहा था जब उसकी नजर पार्किंग पर मिर्हा पे पड़ी। मिर्हा किसी का इंतजार कर रही थी। वो जानता था वो आलम के साथ आई है। हल्के ग्रीन रंग के कपड़े पे उसने मैचिंग दुपट्टा सर पे ओढ़ रखा था। मिर्हा भी उसे देख चुकी थी। वो भागते हुए उसके पास आई। सिराज, आप यहाँ? इससे पहले कि सिराज कोई जवाब देता, आलम भी वहां आ चुका था। सिराज, कैसे हो तुम? आलम की आवाज उसके अंदाज से साफ लग रहा था कि वो अपने किए अमल पर और सिराज के साथ रवैये पे बहुत शर्मिंदा है। तुम लोगों ने तो मारने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी, पर फिर भी बच गए हैं हम बहन भाई। सिराज का गहरा तंज आलम को बर्दाश्त कर गया, पर मिर्हा को वो दुख पहुंचा गया। वो हमेशा से उसकी नरमी की आदी थी। सिराज, मैं अपने किए पे बहुत शर्मिंदा हूँ। मैंने आयशा की बातों में आके वो सब किया, और हालात भी कुछ ऐसे हो गए थे कि मुझे लगा कि वो सच बोल रही। पर चलो मान लिया, तुम्हें उसने वो सब बताया था। मुझसे नफरत तो ठीक थी, पर जिस लड़की से तुम मोहब्बत के दावेदार थे, उसे इतनी तकलीफ कैसे पहुंचा दी तुमने? इसकी बात पे आलम बहुत शर्मिंदा हुआ। उसके पास कहने को कोई अल्फाज ना थे। वो और भी बहुत कुछ कहता, पर मिन्हा की आंखों में आंसू देख चुका था। इस वजह से खामोशी से वो वहां से निकल गया। आलम मुझसे महानूर की तबीयत का पूछना चाहता था, पर उसके को देखकर खामोश हो गया। आलम भी जानता था कि जितना गलत वो उन सबके साथ कर चुका है, अब उसे कहीं ज्यादा भुगतना भी पड़ना है। मिर्हा को लिए वो अंदर की तरफ बढ़ गया। सिराज गाड़ी में बैठा उन्हें ही देख रहा था। मेरी बहन की जिंदगी बर्बाद करके कितना नॉर्मल है ये। तुम बस देखते जाओ आलम, मैं तुम्हें अब कितना सताता हूँ। तुम्हारी बहन के जरिए ही मैं तुम्हें तकलीफ दूंगा। अब अपने वक्त का इंतजार करो। बहुत शौक है ना बदला लेने का? अब मेरी बारी। सिराज की अंदाज पे आलम के लिए सिर्फ इतनी नफरत थी। बेशक वो आलम जैसी घटिया हरकत तो ना कर सकता था, पर अब बदले के लिए कुछ ना कुछ करने वाला था। जरिया मिर्हा होने वाली थी। वो सो रही थी जब उसे अपने चेहरे पे किसी की सांसें महसूस हुई। पहले तो उसे अपना वहम लगा, पर जल्दी उसे एहसास हुआ कि ये वहम ना था, बल्कि वाकई कोई उस पे झुका है। उसने जल्दी से आंखें खोली तो सिराज उस पे झुका और गुस्से से उसे घूर रहा था। मिर्हा को लगा शायद वो कोई ख्वाब देख रही हो। उसने उस हाथ बढ़ा के उसे छूना चाहा। सिराज ने उसका हाथ थाम लिया, और वो कुछ देर पहले ही आया था। चौकीदार ने उसे बगैर रोके अंदर जाने दिया। आलम ने उसे सिराज के अंदर जाने की इजाजत दी थी। सिराज, आवाज इतनी हल्की थी कि अगर सिराज उस पर झुका ना होता तो शायद वो कभी भी सुन ना पाता। क्यों साथ दिया तुमने आलम का? हाँ, सिराज ने उसका मुंह दबोचते हुए कहा, जबकि मिर्हा बस उसकी आंखों में देखी जा रही थी। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, सिराज ने फिर से उसे झिझोड़ा। आपको लगता है मैंने इन सब में भाई का साथ दिया? तो आप गलत है सिराज। मैं जब कोमा में थी तब भाई ने वो सब किया। मैंने बहुत कोशिश की, पर भाई को रोक नहीं पाई। और चलो मान लेते तब मदद नहीं की, पर उसकी प्रेगनेंसी के टाइम तो बता सकती थी ना? सिराज, कसम ले ले, मुझे इस वक्त किसी चीज की समझ नहीं आई। वो सब इतना अचानक हुआ, मुझे कुछ समझ नहीं आई। सिराज, जो कभी भी महानूर का बुरा नहीं सोच सकती। महानूर तो क्या, मैं किसी लड़की का नहीं का भी नहीं। महानूर तो आपकी बहन है। मैं कैसे उसका बुरा सोच सकती हूँ? मेरा को इस वक्त बहुत शर्म महसूस हुई थी, क्योंकि उसका दुपट्टा बेड की दूसरी साइड पर पड़ा हुआ था। सिराज उस पर झुका हुआ था। फिर इस वक्त वो उसे खुद से दूर नहीं कर सकती थी। काश अगर वो सब ना होता, तो आज जो एक सेकंड ना लगा था तुम्हें अपना बनाने में।
सिराज अब बैठ चुका था। मिरहा खामोशी से उसके साथ बैठ गई। पास पड़ा दुपट्टा उठा के वो ओढ़ चुकी थी। सिराज, मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, प्लीज आप ऐसा ना बोले। मैं एक एक लम्हे को आपके लिए तरसी हूँ। कितनी बार मैं ये सोच के तड़प उठी कि क्या पता आपने कभी कहीं शादी ना कर ली हो। उफ, हर बार मुझे आयशा से नफरत होती कि कहीं गलत फहमी में मैं आपको खो न दूं। मिरहा ने नजरें झुका कर कहा। वो सब उसकी आंखों में देख के नहीं कह पाई। उसकी नजरें बस उसे ही देखे जा रही थी। निकाह करूंगी मुझसे? सिराज के सवाल पे मिरहा ने अपनी नजर उठा के उसे देखा। उसे लगा शायद उसने कुछ गलत सुना हो। सिराज? इससे पहले कि वो कुछ और कहती, सिराज की अगली बात ने उसे परेशान कर दिया। अभी और इसी वक्त सिराज उसे परेशानी में डालकर अब पुरसुकून से तकने में मसरूफ था। पर सिराज, अभी कैसे? वो सब मेरा काम है। आज मुझे बताओ कि मुझसे निकाह करोगी या नहीं? पर सिराज, इतनी जल्दी भाई? मिरहा, मैंने पूछा है निकाह करोगी मुझसे या नहीं? सिराज ने इस बार चीख के कहा। जी, मैं करूंगी आपसे निकाह। मिरहा ने जल्दी से आंखें बंद करके जवाब दे दिया। गुड गर्ल, अब जल्दी से तैयार हो जाओ। सिराज ने बिस्तर से उठते हुए कहा। सिराज, मैं भाई को बताती हूँ, फिर वो आ जाए तो हम चलते हैं। मिरहा भी बिस्तर से उतर चुकी। नहीं मिरहा, आलम को इस बारे में कुछ भी मत बताना। मैं नहीं चाहता कि वो घटिया इंसान हमारे निकाह में शरीक हो के उसमें बेबरकती का सबब बने। सिराज जानता था इस बात पे मिरहा का रिएक्शन बनता था। पर सिराज, मैं कैसे भाई के बगैर आपसे निकाह कर सकती हूँ? मेरे भाई ये मेरे सरप्रस्त, उनके बगैर मैं निकाह नहीं कर सकती। मिरहा जानती थी अब सिराज ने नाराज होना था, पर आलम के बगैर वो निकाह का सोच भी नहीं सकती थी। मिरहा, प्लीज समझने की कोशिश करो। मैं नहीं चाहता आलम मेरे निकाह में आए, वो शर्त मुझे किसी सूरत में कबूल नहीं। सिराज ने उसका हाथ थामते हुए कहा। नहीं सिराज, प्लीज आप समझने की कोशिश करें। मिरहा ने उसके हाथ दबाए देते हुए कहा। मिरहा, तुम जानती नहीं हो मैं। सिराज, प्लीज प्लीज, आप कभी समझ नहीं सकते कि आलम मेरे भाई मेरे लिए कितने जरूरी है। मैं उनके बगैर शादी का सोच भी नहीं सकती। इसकी बात पे सिराज गहरा सांस भर गया। ठीक है, अगर तुमने शादी नहीं करनी तो मैं क्या कर सकता हूँ? सिराज ने कंधे उचका कमरे से बाहर जाने लगा। इससे पहले कि वो बाहर जाता, मिरहा की रोने की आवाजें उस तक पहुंचने लगी। सिराज, प्लीज मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, आप समझने की कोशिश करें। मैं आपके बगैर मर जाऊंगी, प्लीज आप। सिराज, सबकी सजा मुझे ना दे प्लीज। मिरहा ने रोते हुए कहा। सिराज जानता था उसे बहुत तकलीफ दे रहा था, पर मजबूर था। प्लीज सिराज, बस एक बार मेरी बात मान ले, फिर मैं वादा करती हूँ मैं आपकी हर बात मानूंगी। प्लीज बस एक बार। मिरहा उसे खोने का सोच भी नहीं सकती थी, और आज वो बस सिराज की होना चाहती थी। अगर फिर से कोई आयशा की तरह सिराज को उससे छीनने आ गया तो वो दोबारा उसे खोना नहीं चाहती थी। इस बार तो वैसे भी हालात नॉर्मल ना थे। मिरहा ने उसका हाथ दोबारा थाम लिया। सिराज उसके सामने पिघल रहा था। ठीक है, पर उसे मनाना और उसको वहां लाना तुम्हारा काम है, और शादी के बाद तुम मेरी हर बात सुनोगी। अपना वादा याद रखना। सिराज मान गया था। उसने उसे अपने फ्लैट का एड्रेस बता दिया और कल शाम 4 बजे आलम के साथ वहां पहुंचने का बता के चला गया। आलम थोड़ी देर पहले ही थाने से वापस आया था। फ्रेश होने के बाद वो ड्राइंग टेबल पर बैठा खा रहा था जब मिरहा अपने कमरे से बाहर आई। मीरू, आओ बैठो। आलम ने साथ वाली कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। मिरहा खामोशी से कुर्सी पर बैठ गई। चलो खाना खाना शुरू करो। आलम के कहने पे मिरहा प्लेट में खाना डाले छोटे छोटे निवाले खाने लगी। खाने के बाद आलम अपने कमरे में चला गया। अभी वो फाइल लेके बैठा था जब मिरहा कमरे में आई। उसके हाथ में चाय का कप था। भाई, आपकी चाय। मिरहा, आपने क्यों बनाई चाय? मैं बाद में बना लेता, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप जाके आराम करो। आलम ने चाय का कप लेते हुए कहा। ओ भाई, मुझे आपसे एक बात करनी है, मिरहा ने नजरें झुकाते हुए कहा था। आलम ने उसे देखा, जो बाहों की उंगलियां मरोड़ते हुए कंफ्यूज सी लग रही थी। आलम ने उसका हाथ थामा और उसके पास सोफे पे बिठाया। कौन सी बात है जो मेरी बहन को इतना कंफ्यूज कर रही है? भाई, वो आज सिराज आया था। तो आलम ने जांचती नजरों से कहा। भाई, सिराज मुझसे निकाह करना चाहता है। उसकी बात पे आलम खामोश ही रहा। मिरहा को आलम की खामोशी से डर महसूस हो रहा था। अगर आलम निकाह से मना कर देता तो वो फिर बेबस हो जाती। भाई, वो चाहते कि आप हमारे निकाह का हिस्सा ना हो।
پر میری ضد پہ وہ مان گیا اور انہوں نے کہا کہ کل میں آپ کے ساتھ ان کے فلیٹ پہ آ جاؤں، نکاح وہیں ہوگا۔ مرحا نے ایک ہی سانس میں سب بول دیا۔ اپنے نکاح کی بات خود کرتے ہوئے بہت شرم محسوس ہو رہی تھی۔ وہ سراج کو کسی قیمت پہ کھونا نہیں چاہتی تھی۔ عالم کی طرف سے بھی اب خاموشی تھی۔ مرحا نے عالم کو دیکھا جو کسی گہری سوچ میں ڈوبا تھا۔ بھائی کیا آپ مطمئن نہیں ہے؟ بہت مشکل سے مرحا نے یہ پوچھا تھا۔ دل تو بہت ڈر رہا تھا کہ کہیں وہ انکار نہ کر دے۔ مرحا میں بس ڈر رہا ہوں کہ بغیر قصور کے جو میں نے مانور کے ساتھ کیا، کہیں وہ تم سے بدلہ نہ لے لے۔ اگر انہوں نے تمہیں کوئی تکلیف دی تو میں کیا کروں گا؟ خود پہ ہر بات برداشت کر لوں پر تم پہ کوئی تکلیف میں برداشت نہیں کر سکتا۔ عالم نے اپنے خدشات بتائے۔ اسے سراج کی آنکھوں میں وہی سب نظر آ رہا تھا جو خود کر چکا تھا، بدلہ۔ بھائی آپ کیوں پریشان ہوتے؟ میں جانتی ہوں سراج کبھی میرے ساتھ کچھ غلط نہیں ہونے دیں گے۔ وہ مجھ سے بہت محبت کرتے۔ جہاں تک بات ہے ان کے گھر والے کی تو مجھے یقین ہے جلدی وہ مجھے قبول کر لیں گے۔ پر مرحا تم جانتی ہو نا، اس دن سراج نے تمہیں کیسے بولا تھا کہ اب تم اسی گھر میں رہو، اور اچانک کیسے وہ تم سے نکاح کرنا چاہتا ہے۔ عالم جانتا تھا سراج کے دماغ میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ بھائی میں جانتی ہوں اس دن سراج غصے میں تھا، غصے میں تو انسان بہت غلط قدم اٹھا لیتا ہے۔ مرحا آپ اسے کنونس کر رہی تھی۔ میں جانتا ہوں اور یہ مجھ سے بہتر کون سمجھ سکتا ہے، انسان غصے میں غلط قدم اٹھاتا ہے۔ عالم کی بات پہ مرحا خاموش ہو گئی۔ عالم نے ایک نظر اسے دیکھا۔ وہ جانتا تھا اس کی بہن محبت میں اتنا آگے آ گئی ہے کہ اب وہ اس کی واپسی ناممکن تھی۔ خیر اسے اتنا یقین بھی تھا کہ سراج کبھی اس کے ساتھ غلط نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے میرو، کل آپ تیار رہنا، انشاءاللہ کل ہم اس نیک کام کر سر انجام دیں گے۔ سچ میں بھائی؟ مرحا نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ اس کی خوشی کا اندازہ اس کے چہرے سے لگایا جا سکتا تھا۔ مرحا جلدی سے عالم کے گلے لگی۔ تھینک یو بھیا، بس جیسے میری بہن خوش رہے۔ عالم کے کہنے پہ مرحا مسکرا دی۔ چلو شاباش، جاؤ اب جا کے اپنی کچھ پیکنگ کر لو کیونکہ کل سراج تمہیں رخصت بھی کرا کے لے جائے گا۔ اپنی ضرورت کا سامان رکھ لو اور جو چیزیں ضرورت ہے بھائی کو بتا دو۔ جی بھائی، مرحا نے کہا، کمرے سے چلی گئی۔ پیچھے عالم بس اس کے اچھے نصیب کی دعا کرتا رہا۔ مہانور ابھی کھانا کھا کے آئی تھی جب اسے اچانک متلی آئی۔ وہ بھاگتی ہوئی واش روم گئی اور وومیٹنگ کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد وہ کمرے میں آئی تو بستر پہ بیٹھی رونے لگی۔ وہ 2 دن اس کا یہی حال تھا۔ جو بھی کھاتی کچھ دیر کے بعد اسے متلی ہو جاتی۔ ایک تو اس حالت میں تھی جس میں چڑچڑاپن عام تھا، اور پھر عالم کی یاد اسے بار بار ستا رہی تھی۔ کتنا بھی کہتی یا دل کو سمجھاتی پر عالم کی یاد اسے بہت آتی تھی۔ اب ایسا لگتا تھا اس کے بغیر وہ ایک پل نہیں رہ سکتی تھی۔ عالم کا اس کی خیر کرنا، اس کا خیال رکھنا اور پھر اس کی محبت، ہر ایک چیز کو وہ مس کر رہی تھی۔ وہ جانتی تھی عالم نے جو کیا وہ مرحا کی محبت میں کیا۔ ہر بار وہ یہی سوچتی کہ عالم نے اس کا بدلہ اس سے کیوں لیا، وہ کیوں سب کے سامنے اسے بے مول کر گیا، کیا عزت رہ گئی تھی اس کی اپنے ہی گھر والوں کے سامنے۔ سب سے بڑی بات، وہ کتنا تڑپتی تھی یہ سوچ سوچ کے کہ کسی اور نے چھوا، کسی اور نے اسے برباد کیا۔ سب دیکھنے کے بعد عالم کیسے خاموش رہا؟ بستر پہ بیٹھی وہ یہی سب سوچ رہی تھی۔ عالم کو دیکھنے کا دل کر رہا تھا پر خود سے بھی اس بات کا ذکر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ فون کھولا تو عالم کے نمبر پر اس کی ڈی پی دیکھنے لگی۔ وائٹ شرٹ کے ساتھ بلو پینٹ پہنے گاڑی کے آگے کھڑا وہ مسکرا رہا تھا۔ مہانور بار بار اس کی تصویر کو زوم کر کے دیکھ رہی تھی۔ بس ایک دن مجھے کالے کی اور پھر اس کے بعد دوبارہ مجھے منانے کی کوشش تک نہیں کی۔ مہانور خود سے بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ اچانک اس نے دیکھا عالم کے نمبر پر ٹائپنگ شو ہو رہا تھا۔ دل کی دھڑکنیں ایک دم سے تیز ہونے لگی۔ عالم، جس نے اپنے انڈر کام کرنے والے انسپیکٹر سے ایک مجرم کے بارے میں انفارمیشن نکالنے کا بولا تھا، وہ ابھی اس بارے میں پوچھنا چاہتا تھا۔ اس لیے اس نے فون نکالا اور آدمی کی انفارمیشن لی اور ایسے ہی وائی فائی کنیکٹ کیا تو دیکھا کہ مہانور آن لائن تھی۔ جلدی سے مہانور کے میسج کرنے لگا۔ یہ دیکھ کے وہ مسکرائے کہ میسج جاتے ہی سین ہو گیا۔ تو میڈم اس کی چیٹ کھولے بیٹھی تھی۔ ابھی اس وقت کیوں آن لائن ہو؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ عالم کے میسج پہ مہانور کا دماغ گھوم گیا۔ آج اتنے دن بعد اسے میری یاد آئی ہے؟ خیر ابھی تو 3 دن ہی ہوئے تھے۔ آج لکھتے لکھتے اس نے کاٹ دیا اور ضد سے تم سے مطلب لکھ دیا۔ میری جان، مجھ سے ہی تو تمہارے سارے مطلب ہے۔ عالم نے بہت محبت سے لکھا اور ٹیکسٹ کے آخر میں دل کا ایموجی بھیجا۔ جی نہیں، ایسا آپ سوچیے گا بھی مت۔ عالم اس کے میسج پہ مسکرایا۔ چلو کم سے کم بات تو کرنا شروع ہوئی۔ اور اس کے آپ لکھنے پہ وہ مسکرایا۔ جانتا تھا پہلے اس نے جان بوجھ کے تم لکھا، پر اس بار جلدی جلدی میں وہ آپ لکھ گئی۔ اچھا کھانا کھایا تم نے؟ عالم کے سوال پہ مہانور کو غصہ آیا، یعنی وہ اس کی بات کو اگنور کر رہا تھا۔ جی کھایا تھا، اور آپ کی
آپ کی گئی مہربانیوں کی وجہ سے سارا کے سہارا باہر بھی آ گیا، مہانور نے چڑھتے ہوئے لکھا۔ کیا مطلب؟ میری مہربانیوں کی وجہ سے کیسے؟ میں سمجھا نہیں۔ عالم کو واقعی اس کی بات کی سمجھ نہیں آئی تھی۔ اس کے جواب میں مہانور نے بس میٹنگ لکھا، جبکہ دوسری طرف عالم اس کی بات پہ مسکرایا۔ اوہ، تو مطلب میرے بچے کو وہ پسند نہیں آیا؟ عالم نے جلدی سے ٹائپ کیا۔ آج تو جیسے اس کا دن بن گیا تھا جو مہانور اس سے بات کر رہی تھی۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کے بچے کو کیا پسند ہے اور کیا نہیں، میرا جو دل کرے گا میں کھاؤں گا۔ مہانور نے بھی اپنا بدلہ لینا چاہا۔ سوری میری جان، پر یہی ہوگا، مطلب وومیٹنگ۔ اس کی بات پہ مہانور نے کوئی جواب نہ دیا۔ عالم کی مسکراہٹ کو اچانک بریک لگی۔ کچھ منٹ تک اس کے رپلائی نہ آیا تو عالم نے اسے خود دوبارہ میسج کیا۔ مہانور؟ میسج سین ہوا تو آگے سے ٹائپنگ ہونے لگی اور پھر سے وہی سوال جس سے عالم بچنا چاہتا تھا۔ کیوں کیا عالم میرے ساتھ ایسا؟ کیا میں اتنی اہمیت رکھتی تھی آپ کی زندگی میں؟ مہانور کی بات پہ عالم شرمندہ ہو گیا۔ مہانور، تم میری زندگی ہو، قسم لے لو تم جینے کے لیے بہت ضروری ہو گئی۔ وہ سب میں نے غصے میں کیا اور مجھے سمجھ نہیں لگی میں نے کیسے تمہیں سب تکلیف دی۔ پلیز مہانور، بس ایک بار واپس آ جاؤ۔ عالم کے اتنے لمبے میسج پہ مہانور کا وائس میسج آیا، تو کم سے کم بعد میں تو مجھے بتا دیتے، میرا ہی میرا تڑپنا کم کر دیتے، یہ بتا کہ آپ وہ انسان ہو جس نے مجھے چھوا، کوئی اور نہیں۔ اگر بھائی اس دن نہ بتاتے تو آپ نے تو ساری عمر مجھے اس دھوکے میں رکھنا تھا اور کبھی نہ بتانا تھا کہ وہ سب آپ نے کیا، پھر اس کی نظروں میں اونچا بننا تھا۔ بات کرتے کرتے مہانور رونے لگی۔ مہانور پلیز یار ایسا نہ بولو، تم جانتی ہو نا میرا ایسا کوئی ارادہ نہ تھا، میرا یقین مانو میں تمہیں سب بتانے والا تھا، پر اس سے پہلے سراج نے سب بتا دیا۔ عالم نے بھی وائس میسج بھیجا، جبکہ دوسری طرف مہانور نے بس رونے لگی۔ عالم بے چین سا ہو گیا، وہ جانتا تھا کہ اب مہانور رو رہی ہے۔ مہانور پلیز یار رونا بند کرو، پلیز بس ایک بار میرے پاس آ جاؤ، بے شک مجھے معاف نہ کرنا پر بس میرے پاس رہو، جو دل کرے مجھے سزا دو، وعدہ کرتا ہوں اف تک نہ کہوں گا، بس ایک بار میری جان میرے پاس آ جاؤ۔ عالم کے میسج پہ مہانور اور رونے لگی۔ دوبارہ مجھ سے بات نہ کرنا، یہ اس نے ٹیکسٹ کیا اور موبائل ڈیٹا آف کر کے بستر پہ لیٹ گئی۔ روتے روتے اس کی آنکھ لگ گئی اور وہ سو گئی، پر دوسری طرف عالم کو بے چین کر گئی۔ عالم نے تکلیف سے اپنے بال مٹی میں جکڑے، کاش وہ سب نہ ہوتا۔ اچانک اس کا فون بجنے لگا۔ جلدی سے اس نے کال پک کی، کہیں مہانور نہ ہو، پر اپنے ساتھی انسپکٹر کا نمبر دیکھ کے دل جیسے خراب ہوا۔ سر، وہ مجرم پکڑ لیا، اس کے باپ نے اس کی سفارش کروا کے اسے جیل سے رہا کروایا تھا، اب اس کا کیا کرنا ہے؟ اس وقت عالم کی آنکھیں اور درد اور غصے سے لال ہو چکی تھی۔ ہاں، اسے میرے ایک خاص آدمی مورال کے حوالے کر دو، باقی میں دیکھ لوں گا۔ کال کٹنے کے بعد مورال کو کال کی۔ جی سر، کیا حکم ہے؟ مورال نے کال پک کرتے ہی تابعداری سے کہا۔ ہاں، ایک مجرم تمہارے حوالے ہونے والا ہے، اسے جلدی سے میرے فارم ہاؤس کے تہہ خانے میں لے آؤ۔ جی سر، مورال نے کہا اور فون بند کر دیا۔ نہ جانے اب کس کی شامت آنی تھی، اور اس نے سوچا۔ اچانک سر کو کیا ہو گیا؟ وہ اتنا ظالم ہو گئے؟ پہلے تو مردوں کو اتنی تکلیف نہیں دیتے تھے جتنی کچھ دنوں سے ایک عورت کو دیے تھے۔ مورال نے عائشہ کے بارے میں سوچتے ہوئے کہا، جس کی عالم دوسرے ہاتھ کی انگلیاں بھی کاٹ چکا تھا۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد عالم کے فارم ہاؤس کے تہہ خانے سے دردناک چیخوں کی آوازیں آ رہی تھی، جو تہہ خانے کے دوسرے کمرے میں موجود عائشہ سن کے کانپ رہی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں نہ تھا کہ یہ عالم اتنا درندہ نما انسان ہو سکتا ہے۔ یہ 3 دن اس کے لیے کسی عذاب سے کم نہ تھے۔ دونوں ہاتھوں کی تکلیف اور پھر آگے ملنے والی تکلیف کا سوچ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ جانتی تھی اس انسان کے بعد اس کا نمبر تھا۔ مہانور کی دوری عالم کے اندر موجود درندے کو جگا رہی تھی۔ اپنا پچھتاوا اور پھر مہانور کے آنسو، اس کی چیخیں، اس کا بار بار اسے اگنور کرنا، اس کی کمی اور اس کی طلب، ہر چیز کی فرسٹریشن وہ عائشہ اور اپنے فارم ہاؤس پہ موجود انہی لوگوں پہ نکالتا تھا۔ وہ سو رہی تھی جب اس کا فون زور زور سے بجنے لگا۔ ایک بار فون بج کے بند ہو گیا تھا، پر کوئی بھی تھا پیچھے ہٹنے کا موڈ میں نہیں تھا۔ ہیلو، کون؟ مدحت کی سست سی آواز پہ سراج مسکرایا۔
सो रही हो क्या? सिराज की आवाज पर मिरहा झट से उठ बैठी। जी वो मैं उठने ही वाली थी, मिरहा ने जल्दी से कहा। अच्छा कोई बात नहीं, सो लो। वो मैंने पूछना था कि कल शाम को आ जाऊंगी सालम के साथ या फिर मैं लेने आ जाऊं। सिराज का मकसद उससे इस बारे में जानना था कि आलम ने उससे निकाह के बारे में क्या बात की। नहीं सिराज, हम आ जाएंगे, और आपको पता है कल भाई झट से मान गए। मिरहा ने खुश होते हुए बताया। मिरहा वो ना भी मानता तब भी मैं तुमसे ही शादी करता, जबरदस्ती ही सही। मेरे लिए उस इंसान की राय कोई अहमियत नहीं रखती। इससे पूछना मनाना ये सब तुमने अपने शौक से किया। सिराज ने गाड़ी को मोड़ते हुए कहा। इस वक्त वो ड्राइविंग कर रहा था। उसकी बात पे मिरहा ने कोई जवाब न दिया। खैर मैं कहने वाला था कि मैंने तुम्हारे लिए निकाह का सूट ले लिया है, तुम कोई हैवी सूट ना पहनना। जी। मिरहा ने भी मुख्तसर जवाब दिया। ओके चलो शाम को मिलते हैं। जी। उसके जवाब पे सिराज को गुस्सा तो बहुत आया, पर वो बर्दाश्त कर गया। वो एक लफ्ज में सारी बात खत्म कर देती थी। सिराज के फोन बंद होने पर मिरहा भी उठकर फ्रेश होने चली गई। सिराज घर पहुंचा तो मरियम बेगम और इस्माइल साहब लाउंज में बैठे महानूर से बातें कर रहे थे। महानूर भी उनकी बातों में कुछ कुछ ही जवाब देती थी। अब वो काफी हद तक संभल चुकी थी। इसकी वजह ये थी कि वो जान गई थी कि वो लफ्ज जिसे वो खरोच खरोच के अपने जिस्म से खत्म करने की कोशिश करती थी, वो उसकी मोहब्बत आलम का था। बेशक वो एक बहुत बड़ा धोखा था, पर कम से कम इस बात से मुतमईन थी कि उसे आलम ने ही छुआ था। सिराज बेटा, आप इतनी जल्दी सुबह किधर गए हुए थे? मरियम बेगम ने सिराज को उनके पास आते देखा था। सिराज ने महानूर के बालों पे बोसा दिया और बेगम के पास सोफे पे बैठ गए। मामा मैंने आप सबको एक बात बतानी है, सिराज ने मरियम बेगम का हाथ थामते हुए कहा। कैसी बात? इस्माइल साहब भी उनकी तरफ मुतवज्जा हुए। बाबा आज मैं निकाह करने वाला हूँ मिरहा से, सिराज ने उन्हें जांचते हुए कहा। सिराज की बात पे सब हैरान रह गए। पर सिराज इतनी जल्दी क्या है निकाह की, और मिरहा के साथ कैसे? तुम जानते हो ना आलम ने मेरी बेटी के साथ क्या किया। फिर आलम तुम्हें लगता है कि वो मान जाएगा? उनकी बात पे सिराज ने गहरा सांस भरा। बाबा मैं जानता हूँ आलम ने जो सब किया मैं कभी भी भूल नहीं सकता, पर मिन्हा से दूर रहना मेरे बस में नहीं है। और जहां तक बात रही आलम को मानने ना मानने की, तो मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। उस शख्स ने कौन सा मुझसे या आप लोगों से पूछ के महानूर से निकाह किया था। सिराज भी बात एक पल को सिराज की बात पर एक पल को सब खामोश हो गए। पर बेटा इस वक्त सूरत हाल मुनासिब नहीं है निकाह के लिए। आप जानते हो ना कि इस वक्त महानूर और आलम का रिश्ता किस फेज से गुजर रहा है। मामा आलम ने खुद अपना रिश्ता खराब किया है। मैंने सोच लिया है इनके रिश्ते का ही अंजाम होगा जो महानूर चाहेंगी। इस बार सिराज ने महानूर की तरफ देखा, जो गर्दन झुकाए अपनी मखरूती उंगलियों से जैसे खेल रही हो। सबको अपनी तरफ देखता पाके वो कंफ्यूज होने लगी। मामा बाबा मैं यही चाहती हूँ कि भाई का निकाह हो, भाई खुश रहे। मेरे साथ जो भी हुआ वो मेरा नसीब था। अब मेरा अ, उसमें मेरा आपी की कोई गलती नहीं है, बल्कि वो तो खुद जुल्म का शिकार हुई है। मेरे और आलिम के नसीब में जो होगा हमारे साथ होना ही है। महानूर मैं जानता हूँ आप बहुत अपसेट हो, और मैं इस निकाह के बाद उस घटिया इंसान। भाई प्लीज आप आलम के बारे में ऐसा अल्फाज इस्तेमाल ना करें। हमारे दरमियान जो भी हुआ मैं जानती हूँ, इससे पहले आप सबको बहुत तकलीफ हुई, पर आलम के बारे में ऐसा नहीं बोले। महानूर की बात पे इस्माइल साहब मुस्कुराए। महानूर की बात महा, महानूर के दिल में मौजूद आलम की मोहब्बत को जाहिर कर रही थी। अच्छा छोड़ो इन सबको, ये बताओ निकाह किस वक्त और क्या क्या इंतजाम किए? मरियम बेगम ने दिलचस्पी से पूछा। जैसा भी था वो उनका इकलौता बेटा था, कम से कम वो कुछ ना कुछ तैयारियां तो करना चाहती थी। उनकी बात पे सिराज मुस्कुराए। दी मामा वो अभी शाम को निकाह है मेरे फ्लैट पे। और फ्लैट में क्यों, घर पे क्यों नहीं? इस्माइल साहब की बात पे सिराज खामोश हो गया। घर पे बाबा मुझे लगा महानूर की परेशानी ना हो जाए, इस वजह से मैंने फ्लैट में निकाह अरेंज करवाया है। नहीं भाई मुझे क्या मसला होना है, बल्कि मैं तो खुशी खुशी अपने इकलौते भाई का निकाह करवाऊंगी। महानूर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर कुछ देर तक वो सबको निकाह का अपने घर में करवाने के बारे में बता चुका था। मिरहा ने जब आलम को बताया तो बहुत खुश हो गया कि कम से कम उस दुश्मन जान का दीदार तो होगा। तकरीबन शाम के 4 बजे आलम ब्लैक कुर्ता और साथ में पेशावरी चप्पल पहने और गले में एक शॉल डाले मिरहा के कमरे में दाखिल हुआ। मिरहा जो बिस्तर पर बैठी रो रही थी जल्दी से खड़ी हो गई। भाई मैं बस तकरीबन तैयार हो गई हूँ, एक दो चीजें पैक कर लो फिर चलते हैं। मिरहा ने जल्दी से अलमारी की तरफ जाते हुए कहा। वो आलम को अपने आंसू नहीं दिखाना चाहती थी, पर आलम जानता था कि वो रो रही थी।
आलम ने उसका हाथ थामा और सोफे पे बैठ गया। मीरू मीरू रो रही है? आलम का इतना कहना था कि मिरहा आलम के गले लगे जोर जोर से रोने लगी। भाई, मुझे मामा बाबा की बहुत याद आ रही है। आज इतने जरूरी दिन पे उनकी कमी महसूस हो रही है, मिरहा ने रोते हुए कहा। मैं जानता हूँ कि उस दिन माँ बाप की कमी कितनी महसूस होती। इंसान चाहता है कि उसके अपने उसके पास हो, पर हर बार जैसा हम चाहते हैं वैसा तो नहीं होता ना। आलम ने उसके बाल संवारते हुए कहा, और देखो, आपके पास मैं हूँ, आपका वो दूसरा भाई अरहम, हुनैन भी तो है, और फिर किस बात का रोना। जी भाई, हुनैन भी भाई अभी तक नहीं आए। मिरहा के सवाल पर आलम मुस्कुराया। कम से कम अब वो थोड़ी रिलैक्स हुई थी। हाँ, वो आ रहा है, बोल रहा था कि रास्ते में हूँ। आलम ने अपने साथ एक बॉक्स लाया था जिसमें बहुत ही प्यारे गोल्ड के कड़े थे। देखने में बहुत ही खूबसूरत थे, ऐसे लगता था डिजाइन, उन पे डिजाइन बहुत बारीकी से बनाया हुआ है। मीरू, ये मामा के कड़े मामा ने खास तुम्हारे लिए बनवाए थे जब तुम बहुत छोटी सी थी। तब मामा के साथ मैं ज्वेलरी की शॉप पे गया था, वहां पे मामा ने तुम्हारे लिए खरीदे थे। और ये झुमके खुद मामा के थे, ये भी अब तुम्हारे हुए। आलम ने कड़े और झुमकों वाला बॉक्स मिरहा के हवाले किया। और भी बहुत सारी गोल्ड और ज्वेलरी की डायमंड की ज्वेलरी थी जो आलम ने खुद मिरहा के लिए खरीदी थी। थैंक यू भाई, मेरे पास मामा की कोई निशानी नहीं थी, अब ये झुमके और कड़े मेरे लिए बहुत बहुत खास है, मिरहा ने खुश होते हुए कहा। आलम ने मिरहा के सर पे दिलासा दिया। मीरू, मैं जानता हूँ कि मामा नहीं है जो तुम्हें ये सब बातें समझाए। मैं ये कभी नहीं कहूंगा कि आज से वही तुम्हारा घर है। ये घर तुम्हारा कल भी था, आज भी है और हमेशा रहेगा। जब भी तुम्हें लगे कि तुम्हें मेरी जरूरत है, बस अपने भाई को एक बार याद कर लेना। सिराज के बेशक मुझसे ताल्लुकात अच्छे ना हो, वो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। उसने पहले ही बहुत सारा कुछ बर्दाश्त किया है। तुम्हारी जुदाई, फिर अपनी बहन की वो हालत, सब उसके लिए बहुत तकलीफ था है। आपने उसकी तकलीफ कम करनी है, एक अच्छी बीवी बनने की हर मुमकिन कोशिश करनी है। अगर उसके बाद भी आपको लगे कि सिराज आपके साथ किसी किस्म की ज्यादती कर रहा है, आपको कुछ नहीं रख रहा है, तो आपने मुझे बताना है। अंकल आंटी बहुत अच्छे हैं, शायद अभी उनका रवैया तुम्हारे साथ वैसा ना हो, पर मुझे उम्मीद है वो बहुत जल्द तुम्हें अपनी बेटी मानेंगे। आलम बहुत अच्छे तरीके से समझा रहा था, मिरहा भी बहुत गौर से उसे सुन रही थी। और हाँ मिरहा, शायद कि सिरहाज तुम्हें मुझसे मिलने ना दे, तुम पे मेरे मामले पे रोक टोक करे, पर आपने उससे जिद नहीं लगानी, बल्कि उसे समझना है वो ज्यादा देर तुम मुझसे दूर नहीं रखेगा। हालत के नॉर्मल होने का हम दोनों को इंतजार करना होगा। और जब भी भाई की याद आए तो बस मुझे मैसेज कर देना। बाकी तुमसे कैसे मिलना है ये मैं देख लूंगा। आलम ने उसके सर पे बोसा दिया। थैंक यू भाई, आप इस दुनिया के सबसे अच्छे भाई हैं। मिरहा ये बोलने बोलते फिर से रो गई। ऐसे रोते हुए रुखसत होंगी क्या? भाई, मेरी वजह से आपका घर खराब हो गया। भाई, मैं खुश रहूंगी, पर आप कैसे अकेले रहोगे? महानूर तो बहुत गुस्सा है आपसे। नहीं मिरहा, ऐसा क्यों सोचती हो? ये सब हमारे नसीब में था। जहां तक बात है महानूर के मानने की, वो बहुत जल्द मान जाएंगी। कितने दिन नाराज रहेंगी। चलो शाबाश, आप जल्दी से तैयार हो जाओ। जी भाई। कुछ देर बाद वो अपना सारा सामान पैक कर चुकी थी और लाउंज में बैठे हुनैन का इंतजार कर रहे थे। शुक्र है आज तू पहुंच गया, आलम ने हुनैन को आते देख के कहा। क्या बताओ यार, मीरू के लिए कुछ शॉपिंग रह गई थी, बस वही करने लगा था। उसने कुछ सामान टेबल पे रखते हुए कहा। आलम ने उससे हाथ मिलाया तो जबकि मिरहा के उसने गले लगाया। ये उन दिनों के लिए नॉर्मल था। बचपन से वो हुनैन को आलम की तरह ही समझती थी, और हुनैन के लिए वो उसकी इकलौती बहन थी। भाई, वैसे अब बस आप रह गए हैं, मिरहा ने बैठते हुए कहा। बस यार, तेरा और आलम का कुछ बन गया, अब इतना हौसला हो गया कि मेरा भी कुछ ना कुछ बन ही जाएगा। हुनैन ने हंसते हुए कहा, जबकि मिरहा भी उसकी बात पे हंसती थी। आलम बैठा फोन पे किसी को कोई इंस्ट्रक्शन दे रहा था। हुनैन को ने मिरहा को देखा, जो उसके साथ ही बैठी थी। मीरू, तुम बहुत छोटी थी जब आलम और मैं तुम से मेरी मुलाकात हुई। जब पहली तुमने मुझे भाई बोला था, तुम तब से मेरे लिए बहुत जरूरी हो गई थी, मेरी छोटी ही सी बहन, मेरी गुड़िया।
हुनैन ने उसके सर पे हाथ रखा, आज देखो कितनी बड़ी हो गई, तुम्हें रुखसत कर रहे। उसकी बात पे मिरहा की आंखें, हुनैन की आवाज पे इसके लिए मोहब्बत ही मोहब्बत थी। उसकी बात पे मिरहा की आंखों में आंसू आ गए। लोग कहते हैं रिश्ते खून के होते हैं, पर शायद अगर मेरी कोई बहन होती तो मुझे कम से ज्यादा तुमसे ज्यादा प्यारी ना होती। हुनैन की आंखों में भी आंसू थी। जब भी तुम्हें कोई तकलीफ हो, तुम्हारा भाई हमेशा तुम्हारे लिए हाजिर है। आलम भी पास बैठा उन्हें देख रहा था। वो दोनों के दिलों से वाकिफ था। अच्छा, अब तुम लोग रोना बंद करो, चलो, हम पहले ही तेरी वजह से लेट है। इसकी बात पे दोनों ने आंसू साफ के चलने की तैयारी करने लगे। कुछ देर बाद वो दुरानी हाउस के बाहर खड़े थे। आलम पहली बार अंदर जाने से झिझक रहा था और सबकी नजरों का सामना करना उसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था, खासकर मरियम बेगम और इस्माइल साहब की। खैर, जो तूने किया वो ठीक नहीं हो सकता, पर कोशिश करो ठीक हो जाए, हुनैन ने उसे ठोका मारते हुए कहा। उसकी बात पे आलम ने उसे घूरा तो वो जल्दी से अंदर की तरफ हो बढ़ गया। सबसे आगे हुनैन, साथ आलम और फिर मरहा दुरानी हाउस में दाखिल हुए। मरहा की आवाजें टांगे कांप रही थी। बेशक कल उसने इतनी हिम्मत की थी जितनी शायद उसने कभी पूरी जिंदगी में नहीं की थी। सामने ही कुछ लोग बैठे थे, इन्हीं में इस्माइल साहब बैठे उनसे बातें कर रहे थे। ये उनकी बहुत करीबी लोग थे। उन्होंने सिराज और बाकी सबको भी साफ लफ्जों में बताया था कि आज के दिन कोई तमाशा ना हो। अब लोग नॉर्मली बात करना ताकि किसी को शक ना हो। आलम की निगाहें बेसाख्ता ही इधर उधर महानूर को तलाशने लगी, पर उसे सिर्फ मायूसी हुई। इस्माइल साहब भी आलम से नॉर्मली ही मिले। आलम को उनसे वो पहले वाला अपनापन महसूस ना हुआ। मरियम बेगम ने भी उसके सर पे हाथ रखकर वो हुनैन सोफे पे बैठ गए, जबकि मिरहा को मरियम बेगम अपने कमरे में ले गई। बेटा जिद नहीं है, ये अब आप बेटा रो नहीं, ये अब आपका ही घर है। मरियम बेगम मिरहा को महसूस करते हुए देखा। नहीं आंटी, वो बस ऐसे ही। मिरहा को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। उसकी बात पे मरियम बेगम मुस्कुराई। वो जान गई थी कि मिरहा नर्वस हो रही है। अच्छा, आप उस रूम में बैठो, ब्यूटिशियन आ गई है, आपको तैयार कर देंगी। मिरहा को एक कमरे में बिठा के वो बाहर चली गई। मिरहा का घबराहट और टेंशन के मारे बुरा हाल था। वो इस आलीशान घर में खुद को बहुत मिसफिट महसूस कर रही थी। मैम, आप ये ड्रेस पहन के आए, फिर मैं आपका मेकअप करती हूँ। ब्यूटिशियन ने बेड पे मौजूद एक बहुत ही हैवी लहंगे की तरफ इशारा करते हुए कहा। वो व्हाइट कलर का बहुत ही खूबसूरत और महंगा लहंगा था। मिरहा को उसे देख के बहुत शर्म आई। इस लहंगे का ब्लाउज पीछे से बहुत ही गहरा था और आगे की तरफ भी थोड़ा गहरा था। ये लिबास तो बहुत अजीब सा है, मैं कैसे? मैम, आप फिक्र ना करें, मैं इसे कवर कर लूंगी, सर ने मुझे बताया है। बाकी आपकी बहन ना जाए। उसकी बात पे मिरहा ने वो लहंगा थामा और चेंजिंग रूम में चली गई। महानूर, जल्दी करो, तैयार अब कितना तैयार होंगी? नादिया ने उकताए हुए लहजे में कहा। वो सोफे पे बैठी नेल पेंट लगा रही थी, जबकि महानूर चेंजिंग रूम में अपने कपड़े बदल रही थी। देख यार, ये ठीक लग रहा है क्या? महानूर ने बाहर आते हुए कहा। ब्लैक कलर की साड़ी में वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। साड़ी बहुत हैवी थी, जिसके बॉर्डर पर ब्लैक नफे से बहुत बारीक से काम किया गया था। वाह यार, ये तो है ही। मानो कसम से इतनी प्यारी लग रही है, क्या बताओ? नादिया ने अपनी जगह से उठते हुए कहा। सच्ची सही लग रही है ना? महानूर ने फिर से कंफर्म करना चाहा। आज से पहले कभी भी इतनी प्यारी नहीं लगी। नादिया ने उसे शीशे के सामने खड़ा करते हुए कहा, और वाकई महानूर ने देखा कि ये साड़ी उस पर बहुत जच रही है। यार मानूर, अब अगर तू अच्छे से हाल बाल बना तो आज तो आलम सर गए। नादिया से दोबारा सोफे पे बैठते हुए कहा। मुझे उनसे क्या, मैं तो अपने भाई के निकाह की खुशी में तैयार हुई हूँ। मेरी बला से वो देखे या ना देखे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। महानूर के कहने पे नादिया खामोश हो गई। वो तमाम हालात से वाकिफ थी। बेशक वो महानूर से मिल नहीं पाई थी, पर फोन पर दोनों का राब्ता था। अच्छा, तो जितना भी बोल ले, पर मुझे पता है, इसीलिए इतना बंठन रही है। नादिया की बात पे महानूर ने उसे घूरा तो मुस्कुरा दी। चल, अब मिल्हा आपी से मिलते, देखे तो सही कौन है वो जिसने सिराज भाई का दिल चुराया। मुझे तो तैयार होने दे। महानूर ने मेकअप करते हुए कहा। बाल उसने स्ट्रेट ही रखे थे। ओ अल्लाह की बंदी, अब तो एक बच्चे की माँ बनने जा रही है, तुझ पे अब ये सब जैब नहीं देता। ये सब हम जैसी लड़कियों के लिए ठीक है। नादिया के कहने पे महानूर ने पास पड़ा मेकअप ब्रश उठा के उसे दे मारा। पागल!
नादिया ने बड़बड़ाया। नादिया और महानूर कमरे में दाखिल हुई तो मिल्हा मुकम्मल तैयार थी। माशाअल्लाह, आप तो बहुत प्यारी है। नादिया की तारीफें वो झेप सी गई। तभी तो सिराज भाई, जो किसी को घास नहीं डालते, आपके पीछे पागल है। उसके ऐसे बोलने पे मिल्हा शर्माने लगी। वाह यार, कितनी क्यूट है आप, नादिया ने उसके पास बैठते हुए कहा। थैंक यू। मिल्हा बस इतना ही बोल पाई। नजरें महानूर से मिली, जो उसी के पास आ रही थी। महानूर को देख के उसे एहसास हुआ कि अल्लाह ने उसके भाई के नसीब में बहुत ही खूबसूरत लड़की लिखी है। मिल्हा भी बहुत खूबसूरत लग रही थी। ब्यूटिशियन ने इतने माहिराना अंदाज से मेकअप किया था कि देखने वाला तारीफ किए बगैर ना रहे। और फिर मिल्हा के खुद के नयन नक्श बहुत प्यारे थे। उसका शर्माना, झिझकना उसे मजीद खूबसूरत बना रहा था। महानूर और मिल्हा के दरमियान अभी भी एक झिझक थी। महानूर आगे बढ़ी और मिल्हा के गले लगी। बहुत खूबसूरत लग रही है आप। महानूर की तारीफ पे मिल्हा को जैसे रोना सा आने लगा। अरे अरे, रोइएगा मत वरना मेकअप खराब हो जाएगा। महानूर ने मुस्कुराते हुए उसका हाथ थामा। आप भाई के साथ बहुत ज्यादा जचेंगी। थैंक यू। यू वेलकम भाभी, महानूर ने हंसते हुए कहा था। उसकी बात पे मिल्हा और नादिया भी मुस्कुराई। ए लड़कियों, जल्दी करो, मौलवी साहब आ गए। जल्दी से दुल्हन को लेके बाहर आ, सब आओ। सब इंतजार कर रहे हैं। मरियम बेगम ने कमरे में आते ही कहा। जी मामा भाभी भी तैयार है, हम आते हैं। महानूर ने मिल्हा को एक झिल्ली का दुपट्टा ओढ़ाया और वो और नादिया उसे साथ लिए बाहर जाने लगी। महानूर का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो जानती थी उसका सामना आलम से होने वाला था। आलम की नजरें जो कब से महानूर को ढूंढ रही थी, सीढ़ों पर गई तो वापस पलटना भूल गई। एक तो उसे उससे इतने दिनों से दूर थी, और फिर उसका यूं सजना संवरना। उसका दिल किया अभी जाके उसे थाम ले, पर ये उसका ख्वाब ही था। ओए आलम, इधर इधर मधा के पास बैठना और महानूर को घूरना बंद कर। हुनैन ने उसे बाजू से खींचते हुए कहा। उसकी बात पे जब वो होश में आया और एक सोफे पे जा बैठा, महानूर ने भी खामोश से उसे देखा, जो हुनैन के साथ कोई बात कर रहा था। इत्तेफाक से उसने भी ब्लैक कुर्ता पहना हुआ था। महानूर नादिया के साथ दूसरे सोफे पे बैठ गई। सिराज ने भी व्हाइट कुर्ता पहना हुआ था। वो मिराह को देख ना सका क्योंकि उसने घूंघट लिया हुआ था। एक सोफे पे मिल्हा और उसके दोनों तरफ आलम और हुनैन बैठे थे, जबकि दूसरे सोफे पे सिराज, उसके साथ महानूर और फिर नादिया बैठे हुए थे। जबकि बाकी सोफों पे बाकी मेहमान बैठे थे, जिनमें कुछ सिराज के दोस्त भी थे। चले मौलवी साहब, निकाह शुरू करवाए। इस्माइल साहब के कहने पे निकाह शुरू हुआ। निकाह शुरू हुआ तो सबसे पहले मिल्हा से उसकी रजामंदी पूछी गई। आलम उसके पास बैठा था। आलम ने उसके सर पे हाथ रखा तो महानूर ने मुस्कुराते हुए कबूल है बोल दिया। दूसरी और तीसरी बार भी बोलने के बाद सिराज से उसकी रजामंदी पूछी गई। सिराज ने तो मौलवी साहब के जुमले खत्म करने पे ही जल्दी से बोल दिया। उसकी जल्दबाजी पे सब मुस्कुराए। फिर हुनैन ने महा के से पेपर साइन करवाए, और कुछ देर बाद वो मिसेस सिराज दुरानी बन चुकी थी। फिर मिल्हा को सिराज के साथ बिठाया गया। मिल्हा का घूंघट खोल दिया गया था। सिराज ने एक बार भी उसे नहीं देखा था। उसका मिल्हा को ना देखना मिल्हा को बुरा लगा। सब लोग उनके पास आते उन्हें मुबारकबाद दे रहे थे। निकाह मुबारक हो मेरी जान। सिराज की आवाज में मिल्हा के लब मुस्कुराए। शुक्र है, आपको भी निकाह मुबारक हो। मैं मुबारकबाद कमरे में जाके वसूल करूंगा। सिराज ने जरा झुक कर कहा। उसकी बात पे मिल्हा गड़बड़ा गई, जबकि सिराज मुस्कुराने लगा। सिराज मिल्हा को अपने साथ अपने घर के पीछे गार्डन में ले आया, जहाँ बहुत सारे फूल मौजूद थे। साथ में कुछ आर्टिफिशियल फूल भी लगाए गए थे। सिराज ने उसका हाथ थामा, छोटे छोटे कदम उठाते उसके साथ गार्डन में आई। कुछ देर के बाद उसका फोटो शूट हो रहा था। जिस तरह के पोज उन्हें फोटोग्राफर बता रहा था, मिल्हा का साथ जैसे खुश्क हो रहा था। सिराज जानता था फिर मिल्हा कभी भी फोटोग्राफर के सामने इस तरह के पोज नहीं बनाएंगी। इस वजह से उसने सिर्फ उन पोज पे पिक्स बनवाई जिनमें मिल्हा कंफर्टेबल थी। सिराज मुस्कुरा के पिक्स बनवा रहा था, जबकि मिल्हा को बार बार तंग कर रहा था। सबको खाने में मसरूफ देख महानूर और नादिया के साथ अपने कमरे में चली आई। वो अभी साड़ी से थक चुकी थी। अब भूख भी बहुत लगी थी, क्योंकि सुबह का नाश्ता या तो तकरीबन सारा मछली की वजह से निकल गया था, और अब भूख बहुत जोरों की लग गई थी। अब वो बिल्कुल हल्का सूट पहन चुकी थी और बेड पर बैठी नादिया का इंतजार कर रही थी, जो खाना लाने के लिए गई थी। शुक्र है तू आ गई, वरना मुझे लगा था आज मैं भूख से मर जाऊंगी। नादिया को कमरे में आता देख महानूर ने कहा। अब इतना भी लेट नहीं किया मैंने, जल्दी ही आ गई, बस तुझे भूख बहुत ज्यादा लगी है, इस वजह से मैं तुझे बहुत लेट लग रही हूँ। नादिया ने ट्रे बेड पर रखते हुए कहा। महानूर जल्दी से प्लेट में अपने लिए खाना निकालने लगी।
यार कितनी मजे की कढ़ाई है, महानूर ने एक निवाला लेते हुए कहा। वैसे यार तू बहुत पहले पहले तो इतनी भूखी ना थी, फिर ये अचानक तुझे इतनी भूख क्यों लगती है? नादिया के सवाल पे महानूर ने उसे घूरा। यार सुबह जो खाया वो सारा वोमिट हो गया और अब बहुत भूख लग रही है। महानूर की बात पे नादिया मुस्कुराई। मतलब तेरा बच्चा बहुत भुक्कड़ है, खबरदार जो मेरे बच्चे के बारे में कुछ भी कहा तो। महानूर ने उसे चम्मच दिखाते हुए कहा। यार महानूर, मैं इतनी एक्साइटेड हूँ कब बेबी आएगा और मैं उसे अपने हाथों में लूंगी, कब वो मुझे आनी बुलाएगा। नादिया की बात पे महानूर भी मुस्कुराई। मैं खुद बहुत एक्साइटेड हूँ, तो सोच भी नहीं सकती ये फीलिंग्स कितनी खास है। ये एहसास कि आपके वजूद में एक नन्हा सा वजूद पड़ रहा है। महानूर नादिया से बातें कर रही थी, ये जाने बगैर के बाहर आलम उसकी बातें सुन रहा है। आलम महानूर की बातों पे मुस्कुराए जा रहा था, तो मतलब उसकी जानम को भी इंतजार था उनके बच्चे का। अच्छा ये तो बता, ना देखा आज सर आलम कितने अच्छे लग रहे हैं। कसम से ऐसे लग रहा था ब्लैक कलर उन्हीं के लिए बना है। नादिया की बात पे महानूर ने मुंह बनाया। मुझे क्या पता, मैंने नहीं देखा। वो कौन सा मुझसे मिलने आए हैं? महानूर ने कहा और उठकर हाथ साफ करने चली गई। ओ, तो मतलब तुम चाह रही थी कि वो तुमसे मिलने आए? नादिया फिजूल बकवास ना करो, चुप करके ये सारे बर्तन समेटो। मानूर की बात पे नादिया ने उसे घूरा, पर वो हाथ धोने वॉशरूम चली गई। अरे सर आप आए ना। नादिया जो बर्तन समेट रही थी, आलम को कमरे में दाखिल होता देख जल्दी से बोली। कैसी हो नादिया आप? आलम ने सोफे पे बैठते हुए कहा। मैं ठीक हूँ सर, आप बताएं कैसे? अल्लाह का शुक्र है। ये बताए आपकी दोस्त किधर है? हालांकि वो जानता था कि महानूर वॉशरूम में है, फिर भी उसने महानूर को सुनाने के लिए सवाल किया। सर वो वॉशरूम में, आप दोनों बात करें, मैं थोड़ी देर बाद आऊंगी। नादिया बर्तन लेके कमरे से बाहर चली गई। महानूर सारी बातें सुन चुकी थी, वॉशरूम में खड़ी अब वो उंगलियां मरोड़ रही थी। आलम का सामना करना बहुत मुश्किल था। आलम जानता था कि वो उसकी मौजूदगी में बाहर नहीं आएंगी, पर वो फिर भी ढीठों की तरह वहीं बैठा रहा। महानूर को लगा शायद वो चला गया, दिल एकदम से उदास हो गया। क्लिक की आवाज के साथ दरवाजा खोला खुला और वो बाहर आई। सामने देखा तो आलम खड़ा बाजू बांधे उसे ही देख रहा था। वो एकदम से गड़बड़ा गई। आलम की शॉल सोफे पे पड़ी थी। महानूर उसके पास से होते हुए बाहर जाने लगी, जब आलम ने उसका हाथ थाम लिया। क्यों मुझे इग्नोर कर रही हो? आलम के सवाल पर उसने गहरा सांस भरा और आलम के सामने खड़ी हुई। मैं आपको क्यों इग्नोर करूंगी? आप मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं हो, मैं आपको इग्नोर करूं? महानूर ने आलम की आंखों में देखते हुए कहा। पर मेरे लिए तो ना तुम हो जरूरी, बल्कि ये कहो सबसे जरूरी। आलम ने उसके हाथ पे बोसा दिया। महानूर ने हाथ खींचना चाहा, आलम की गिरफ्त मजबूत थी। मेरी प्यारी मानो, प्लीज अपनी आलम के पास अपने घर चलो ना। अब वो घर तुम्हारे बगैर खाने को दौड़ता है, प्लीज। आलम की नजरें अब भी महानूर का जायजा ले रही थी। उसकी जसामत में जरा बराबर भी फर्क न आया था। उस घर में जिसकी मालिक को मेरे जरा बराबर कदर नहीं, जिसमें मैंने बहुत मोहब्बत की और उसे ऐसा गम दिया जो बर्दाश्त करना बेहद मुश्किल है। महानूर भी उसकी आंखों में देख रही थी। महानूर का कद आलम से काफी छोटा था। महानूर उसके कंधे से जरा नीचे आती थी। मेरी जान, आप बोलो तो आपके पाँव पकड़ के माफी मांग लूं। आलम की बात पे महानूर को दुख हुआ। जी नहीं, मुझे किसी को भी पाँव पकड़वाने की जरूरत नहीं। आप जाओ, मैंने सोना है अब। महानूर की बात पे आलम महानूर के करीब आने लगा। आलिम आलम प्लीज ना। महानूर ने उसे रोकना चाहा। नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर, प्लीज। आलम की बात पे महानूर खामोश हो गई। आलम ने झुकते हुए महानूर के होठों को चूमना शुरू कर दिया। महानूर भी खामोश खड़ी उसे महसूस कर रही थी। उसे मज़ाहमत ना करता देख आलम ने अपना हाथ उसकी कमर पे कस दिया, जबकि दूसरा हाथ महानूर के बालों में घूम रहा था। आलम जैसे पागल होने के दर पे था। कितना मिस किया था उसने महानूर के लम्स को। आलम प्लीज, सांस नहीं आ रही मुझे। बहुत देर बाद जब महानूर ने उसे पीछे हटाना चाहा, तो आलम ने उसकी मज़ाहमत रोकना चाही। जब महानूर ने उस मजबूर कर आ गया, उसे वाकई सांस नहीं आ रही थी। आलम के पीछे हटने पे महानूर उसके सीने पे सरक के गहरे सांस भरने लगी। आलम ने उसके गर्दन गिर्द अपना घेरा मजबूत कर लिया, झुककर उसके बालों पे बोसा दिया। थोड़ी देर बाद महानूर को जैसे होश आया तो अपनी बेख्तियारी पे गुस्सा आया। प्लीज आप जाए, महानूर ने पीछे हटते हुए कहा। इतने करीब आके मेरे जज्बात को भड़का के अब तुम बोल रही हो कि जाओ?
ये तो करने के लिए नामुमकिन है। आलम ने उसके बालों में चेहरा छुपाया। आलम छोड़े मुझे प्लीज। महानूर ने आलम को धक्का दिया। आलम ने फिर से रिक्वेस्ट की। महानूर प्लीज यार प्लीज घर चलो। आलम प्लीज जाए, मैं आपके साथ नहीं जाना चाहती, मुझे आराम करने दे प्लीज, आप जा। इससे पहले कि वो कुछ बोलती, महानूर को मतली आने लगी। वो मुंह पे हाथ रख के भागती हुई वापस वॉशरूम जाने लगी। आलम भी उसके पीछे भागा तो देखा वो वॉश बेसिन पे झुकी उल्टियां कर रही है। आलम ने उसे सहारा दिया। कुछ देर बाद जब वो उबकाई आना बंद हुई तो आलम ने उसके मुंह पे पानी के छींटे मार के उसका चेहरा साफ किया। पानी से वो वॉश बेसिन भी लगी उबकाई साफ बहाई और उसे लिए कमरे में आया। महानूर सब खुद चला भी नहीं जा रहा था। आलम ने उसे बाहों में उठा बेड पे लिटाया। महानूर उसे ही देखे जा रही थी। वो बाहर चला गया। कुछ देर बाद आया तो उसके हाथ में दूध का एक गिलास था। चलो महानूर शाबाश उठो और ये पियो। आलम ने उसे सहारा दे के उठाया। नहीं आलम प्लीज, मुझे कुछ नहीं खाना वरना फिर से कुछ नहीं होगा, ये बिल्कुल भी हैवी नहीं है, और ये पियो, ये तुम्हारी मेडिसिन किधर है। आलम के पूछने पर महानूर ने साइड दराज की तरफ इशारा किया। दूध पीने के बाद आलम से मेडिसिन खिला चुका था। चलो शाबाश अब सो जाओ, मैं इधर ही हूँ तुम्हारे पास। आलम ने उसके बाल ठीक करते हुए कहा। नहीं आप जाओ, अब मैं ठीक हूँ। महानूर अब कुछ बेटर फील कर रही थी। अच्छा इतनी जल्दी है मुझे वापस भेजने की। आलम की बात पे महानूर ने कोई जवाब न दिया। महानूर की खामोशी पर आलम ने गहरा सांस भरा। आज जा रहा हूँ पर एक दो दिन में मैं तुम्हें वापस लेने अपने साथ ले जाऊंगा। आलम ने इतना कहा, झुक के उसके दोनों गालों को चूमा। ख्याल रखना अपना भी और मेरे बच्चे का भी। वो फिर आलम कमरे से चला गया। नहीं आलम ऐसे नहीं, आपको अपनी गलती का एहसास दिलाना है मैंने, और फिर धोखा कितना दुख देता है इसका अंदाजा आपको भी होना चाहिए। अब महानूर न जाने क्या सोचे जा रही थी। खाना खाने के बाद उस घर की वापसी शुरू हो गई। मेरा खामोशी से सबको जाते हुए देख रही थी। सब उसे और सिराज को दुआएं देते मिलते हुए वापस जा रहे थे। कुछ देर बाद तकरीबन सब लोग ही चले गए। अब वहां सिर्फ दुरानी खानदान के लोग आलम और हुनैन बैठे थे। चले अंकल अब हम चलते हैं, आलम ने सोफे से उठते हुए कहा। उसकी बात पे इस्माइल साहब खामोश ही रहे। उनमें से किसी ने भी आलम से बात ना की थी। हाँ हुनैन से अलबत्ता कुछ न कुछ बात कर लेते थे। मिरहा भी सोफे से खड़ी हुई। आलम आगे बढ़ा, मिरहा को गले लगाया। रोना नहीं मेरी जान, और जो बातें भाई ने बताया उन पे अमल करना। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक मेरी बहन की हिफाजत करेगा। आलम ने मिरहा के सर पे बोसा दिया। आलम के मिलने के बाद हुनैन आगे आया तो मिरहा उसके गले लग के रोने लगी। सिराज की आंखों में जैसे मिर्ची बहने लगी। बस मेरा फिर देखो अभी आलम ने क्या कहा कि रोना नहीं, रो क्यों रही हो, तुम हमेशा तुम्हारे साथ है, हम आया करेंगे। अब बहन से मिलना, जब हमारी बहन का दिल करेगा तो वो अपने भाइयों से मिलने आ जाएंगी। इस बात में सर हिलाए से पहले आलम महानूर के मुतालिक कोई बात करता, सिराज ने भी बोलना शुरू किया। तो आप दोनों भाई अपनी बहन से मिल चुके हैं तो अब तमीज से यहाँ से दफा हो जाओ। सिराज की ऐसी बात पे हाल में बिल्कुल खामोशी छा गई। और हाँ, आज के बाद मिरहा से मिलने या उसे कोई राब्ता रखने की कोशिश ना करना। सिराज की बात पे मिरहा ने सिराज को देखा जो उसे इग्नोर किए अपनी बात कर रहा था। सिराज बेटा आप क्या बात कर रहे हो, वो भाई है मिरहा, और वो क्यों नहीं मिलेंगे उससे। साहब जो कब से खामोश बैठे थे बीच में बोल पड़े। हुनैन की आंखों से लग रहा था वो बहुत गुस्से में था, पर आलम खामोश बैठा था जैसे वो जानता था कि यही होने वाला था। जी बाबा, पर मिरहा तो मेरी बीवी हो सकती है, इन दोनों की बहन नहीं। सिराज ने उंगली से उनकी तरफ इशारा करते हुए कहा। महानूर एक तरफ खड़ी आलम को देखे जा रही थी। सिराज ये क्या फिजूल बात है आप। बाबा प्लीज, मैंने फैसला कर लिया, या तो बीरहा मेरी बीवी होंगी या इनकी बहन। अगर इन दोनों से राब्ता रखती है तो मुझसे हर ताल्लुक खत्म करेंगे, और अगर वो मेरी बीवी बन के रहना चाहती है तो उसे इन दोनों से हर किस्म का ताल्लुक खत्म कर देना होगा। सिराज वो उसका भाई है और भाइयों से रिश्ते नहीं तोड़े जाते। इस बार मरियम बेगम बोली थी। ठीक है मामा, अगर ये अपने भाइयों को नहीं छोड़ सकती तो मेरी बला से इसे अपने साथ ले जाए। उसकी बात पे मिरहा ने उसे देखा। सिराज भी उसे ही देख रहा था। मिरहा की आंखों में तकलीफ और शर्मिंदगी थी। उसे अपने भाइयों के सामने हो रही थी। सिराज कैसे उसे उसके भाइयों के सामने जलील कर रहा था। सिराज जानता था कि सबसे वो बहुत तकलीफ दे रहा था, पर वो पीछे नहीं हटना चाहता था। आलम ने इस मामले को संभालना चाहा। ठीक है मिरहा, अब से हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं रखेगी, ना ही हम में से कोई इससे राब्ता करेगा। गुड। और हाँ, अगर तुम इससे मिले या इससे राब्ता किया तो तुम्हें तो मैं कुछ नहीं कहूंगा, पर इसका हिसाब तुम्हारी बहन को चुकाना होगा।
اور تم کیا مجھے گھور رہی ہو؟ سراج نے مرحا کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہ شادی میں نے تمہاری محبت میں کی؟ تو نہیں مرحا بی بی، یہ شادی بس میں نے عالم سے بدلہ لینے کے لیے کی، جس نے میری بہن کے ساتھ یہ سب کیا۔ سراج کے لہجے کی لاپرواہی اور کڑوا پن مرحا کو جیسے توڑ رہا تھا۔ سراج بس کرو، اگر ایک لفظ اور بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اسماعیل صاحب اس بار چیخے تھے، سراج کی وجہ سے انہیں کتنی شرمندگی اٹھانی پڑ رہی تھی۔ کیوں بابا، میں کیوں خاموش رہوں؟ ہر بار آپ ہمیں ہی خاموش کر دیتے۔ آخر آپ نے ابھی تک اس عالم کے ساتھ مہانور کو کیوں جوڑے رکھا ہے؟ آپ بولے اسے کہ ابھی یہ مہانور کو طلاق۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، عالم نے اس کے منہ پہ زور سے پنچ مارا اور اس کا گریبان پکڑ لیا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میرے اور مہانور کے رشتے کے بارے میں ایسی بات کرنے کی؟ تم ہوتے کون ہو؟ کب سے اگر میں تمہاری بکواس برداشت کرنا ہوں تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ میں غلطی پہ تھا، مانا کہ میں نے گھٹیا پن دکھایا، پر تم تو مرد بنتے۔ اب بتاؤ تم میں اور مجھ میں کیا فرق بچا؟ تم نے تو میری بہن سے بدلہ لینا چاہا۔ عالم نے سراج کا گریبان پکڑ کے کہا۔ انہیں اسے پیچھے کھینچ رہا تھا۔ جتنا بھی گھٹیا ہو جاؤ تمہارے لیول تک نہیں پہنچ سکتا۔ تم نے جو سب مہانور کے ساتھ کیا وہ میں نے تمہاری بہن کے ساتھ ہرگز نہیں کیا۔ اور میں کون ہوتا ہوں تو سنو، میں مہانور کا بھائی ہوں اور اس کا فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتا ہوں۔ سراج نے بھی اس کا گریبان پکڑ لیا، جبکہ مہانور صوفے کے پاس کھڑی بس روئے جا رہی تھی۔ چھوڑو ایک دوسرے کو، پاگل ہو گئے ہو کیا جو ایک دوسرے کو مارنے پہ اٹھے ہو؟ ابھی میں زندہ ہوں جو فیصلے لے سکتا ہوں۔ اسماعیل صاحب نے دونوں کو پیچھے کیا۔ مرحا کا بھی مہانور جیسا حال تھا، دونوں بس روئی جا رہی تھی۔ ٹھیک ہے، آج آپ فیصلہ کریں، اگر آج مہانور میرے ساتھ جائیں گی اور اگر وہ میرے ساتھ نہیں جائے گی تو مرحا میرے ساتھ جائیں گی۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ عالم کی بات پہ سراج ایک بار پھر سے اس پہ دوڑا، پر اسماعیل صاحب اسے روک چکے تھے۔ عالم مہانور کی طرف دیکھے جا رہا تھا، وہ بس رونے میں مصروف تھی۔ سب صوفے پہ بیٹھے اسماعیل صاحب کے فیصلے کا انتظار کر رہے تھے۔ بابا، آپ اس کی بات کیوں سن رہے؟ سراج کی بات پہ اسماعیل صاحب نے اسے گھورا تو سراج خاموش ہو گیا۔ میرے خیال سے اب یہ فیصلہ لڑکیوں کو خود کرنا چاہیے۔ اسماعیل صاحب کے فیصلے پہ سراج مسکرایا، وہ جانتا تھا کہ مرحا اب اسے ہی چنیں گی۔ مرحا بچے، پہلے آپ بتاؤ، آپ سراج کے ساتھ رہو گی یا عالم کے ساتھ جانا چاہو گی؟ اسماعیل صاحب کی بات پہ مرحا خاموشی سے انگلیاں موڑنے لگی۔ بیٹا آپ بالکل ریلیکس ہو جاؤ اور بتاؤ مجھے، میں آپ کا باپ ہوں اور اپنے بابا سے کچھ بھی بتا سکتی ہوں۔ مرحا نے سراج کو دیکھا، پھر عالم کو۔ انکل مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں بھائی کو بھی نہیں چھوڑ سکتی نہ ہی سراج کو۔ مجھے کچھ نہیں سمجھ آ رہا ہے، میں کیا کروں؟ مرحا کی بات پہ اسماعیل صاحب خود پریشان ہو گئے۔ مہانور آپ کیا چاہتی ہو؟ بیٹا اس بار مہانور سے سوال کیا گیا اور مرحا کی طرف مہانور بھی خاموش تھی۔ ٹھیک ہے، اب سراج اور عالم تم دونوں خود فیصلہ کرو۔ اگر مرحا یہاں رکی تو مہانور بھی اپنے سسرال جائیں گے، اگر مرحا عالم کے ساتھ گئی تو مہانور ادھر ہی رہیں گی، اور تم دونوں خود فیصلہ کر لو کہ تم کیا چاہتے ہو۔ اور میرا آخری فیصلہ، خبردار جو کسی نے بھی اس فیصلے پہ بات کی۔ سراج کا منہ کھولتا دیکھ انہوں نے ٹوکتے ہوئے کہا، ہاں میں بالکل خاموشی چھا گئی۔ سراج کا رہ رہ کے اپنی بات پہ پچھتاوا ہو رہا تھا۔ وہ مہانور کو عالم کے ساتھ نہیں جانے دے سکتا تھا، نہ ہی مرحا کو خود سے دور جانے دے سکتا تھا۔ مہانور کی نظر عالم پہ گئی جو مسکرا رہا۔ ایک پل کو عالم پہ غصہ، وہ جانتی تھی کہ سراج مرحا سے کتنی محبت کرتا، اپنے بھائی کو محبت سے دور نہیں جانے دے سکتی تھی۔ بابا آپ مرحا کو یہیں رہنے دے، اب یہیں اس کا گھر ہے۔ جہاں تک میری بات ہے تو میں 2 دن پرسوں عالم کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ مہانور کی بات پہ سب مہانور کو دیکھنے لگے جو اب پہلی بار بولی تھی، پر مانو آپ نہیں بھائی، اب یہ میرا فیصلہ، پلیز اب کوئی اس پہ بحث مت کیجیے گا۔ اس کی بات پہ عالم کو لگا اس کی رگ رگ میں سکون اترا ہو، اس میں مزید کوئی اور ٹھیک نہیں کوئی۔ عالم آپ جاؤ اور پرسوں مہانور کو لینے آ جائیے گا، تماشا نہ دیکھو، امید ہے سب میرا فیصلہ مانیں گے۔ اسماعیل صاحب نے جیسے حتمی فیصلہ سنا اپنے کمرے میں چلے گئے۔ ان کی خود طبیعت اب خراب ہو رہی تھی، انہیں آرام کی ضرورت تھی، اس لیے وہ اپنے کمرے میں چلے گئے، جبکہ مریم بیگم بھی ان کے ساتھ چلی گئی۔ انہیں جانتا تھا اگر زیادہ دیر وہاں رکے تو سراج ضرور کوئی تماشا کرے گا، اس لیے وہ عالم کو ساتھ لیے جلدی سے وہاں سے نکل گیا۔ مہانور نے جاتے ہوئے عالم کو دیکھا جو مسکرا کے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مہانور نے اس کی آنکھوں میں خوشی دیکھی تھی۔ مہانور بھی اپنے کمرے میں چلی آئی۔ اب آگے کیا ہوگا؟ کیا مہانور سچ میں عالم کے ساتھ جائیں گی اور سراج اپنی بہن کا بدلہ مرحا سے اور عالم سے کیسے لے گا؟ دیکھتے ہیں اگلی قسط میں۔ تب تک اپنی اس بہن کو اجازت دے، خوش رہے، خوشیاں بانٹے اور دعاؤں میں یاد رکھے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ اللہ حافظ۔